وقت سے پہلے بہت حادثوں سے لڑا ہوں، وقت سے پہلے بہت حادثوں سے لڑا ہوں، میں اپنی عمر سے کئی سال بڑا ہوں۔ میرے حصے میں کتابیں نہ کھلونے آئے، خواہش رزق نے چھینا میرا بچپن مجھ سے۔ قوم کے مستقبل کا ایک بڑا حصہ اپنے بچپن سے محروم ہو رہا ہے۔ وہ بچہ جس کو پیروں تلے رون دیا جاتا ہے، کبھی وہ بڑے بڑے خواب دیکھتا ہے کہ اس نے بھی افسر بننا ہے۔ آج پھر توئے خورشید نے بدن میرا جلا کر مجھے جگایا ہے اور بتلایا ہے تمہیں سکون سے کیا مطلب، تمہیں خوابوں سے کیا مطلب۔ آج پھر مجھے تپتی دوپہر میں شہر کی سڑکوں پر اپنے جسم کا ایندھن جلانا ہے، گھر کا چولہا جلانا ہے۔ قیمتی بچے پھر بھی کیوں ننگے پیر کے سڑکوں پر مانگتے ہیں، اپنی قسمت کی لکیریں جھوٹے برتنوں میں گھستے ہیں، گھر بازار مجبوری کے ہاتھوں روز بکتے ہیں۔ ہم روز یہ سنتے پڑھتے دیکھتے اور سو جاتے ہیں، چلو دیر سے ہی صحیح اب جاگ جاتے ہیں، ان بچوں کو ان کا حق دلاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امید ہے تو بالکل ٹھیک ہوندو، جی مزے میں ہوندو، ऐं सुबुह जो ख़ूबसूरत आगाज़ थी वियो हूंदो, शुरूआत थी वई हूंदी। जीअं त मां अॼु बि सुबुह जो जीअं घरां निकितसि त मूंखे काफ़ी अहिड़ियूं शयूं नज़र ईंदियूं आहिनि ऐं गौर बि करणु घुरिजे। जॾहिं तव्हां घरां निकिरो था त कहिड़ी शइ ते गौर करणु घुरिजे, इहो ज़रूरु इम्पॉर्टेंट हूंदो आहे। लिहाज़ा मां नंढनि नंढनि ॿारनि खे ॾिसंदी आहियां त कंहिंजे हथ में वाइपर हूंदो आहे, त कंहिंजे हथ में कटोरी हूंदी आहे, ऐं कंहिंजे हथ में मां किताब न ॾिसंदी आहियां, कंहिंजे हथ में मां कलम न ॾिसंदी आहियां। इहे शयूं दिलि खे ॾुखाइण वारियूं शयूं आहिनि। इहे जॾहिं शयूं ॾिसी करे पोइ दिलि ॾुखंदो आहे ऐं चवंदा आहियूं त पाकिस्तान कहिड़े रस्ते ते थो हले, पाकिस्तान जो अॻिते थींदो छा। इहे ॿार ई त आहिनि जेके असांजे मुल्क जो सरमायो आहिनि। इन्हनि ॿारनि ई सां त असांजो फ्यूचर ठहंदो। असांजे मुल्क जीअं आबादी वधंदी थी वञे ऐं उन जे हिसाब सां वरी जीअं गुरबत थी अचे असांजे मुल्क में, त इहो ॾाढो ज़रूरी आहे त असां इन्हनि शयुनि ते बि कंट्रोल कयूं ताकी जेके असांजा ॿारड़ा आहिनि उन्हनि खे वधि में वधि तालीम मिली सघे ऐं सुठी तालीम मिली सघे। अॼु जो ॾींहुं मां जॾहिं बि घरां निकिरंदी आहियां त अहिड़नि कुझु टॉपिक्स मुंहिंजे दिमाग़ में ईंदा आहिनि ऐं मुंहिंजी उन्हनि माण्हुनि ते, आसपास जे माण्हुनि ते, रस्ते मां गुज़रंदे माण्हुनि ते नज़र हूंदी आहे त इहे थॉट्स मुंहिंजे दिमाग़ में ईंदियूं आहिनि। पर अॼु जो ॾींहुं जी 12 जून अहिड़ो ॾींहुं आहे जंहिं ॾींहं ते चाइल्ड लेबर जे मुख़ालिफ़ ॾींहुं मल्हायो वेंदो आहे। इन ॾींहं जी जेका इन्वेंशन चवंदा आहिनि, जीअं दरियाफ़्त थियो हुयो, इहो 2002 में थियो हुयो ऐं उन खां पोइ अॼु ताईं 12 जून ते इहो ॾींहुं मल्हायो वञे थो ताकी सॼी दुनिया में इंटरनेशनली, पाकिस्तान में बि स्पेशली इन ॾींहं जे बारे में अवेयरनेस ॾिनी वञे ऐं जेके माण्हू अवेयरनेस नथा रखनि इन ॾींहं जे बारे में ऐं गुरबत जे करे या ॿियनि घणनि मसइलनि जे करे उहे ॿारनि खे ॿाहिरि कमाइण लाइ मोकिलनि था, ॿारनि खे घिटियुनि में छॾे ॾियनि था। उन्हनि जे हथ में कलम नाहे, किताब नाहे, बल्कि उहे शयूं आहिनि, कंहिंजे हथ में झाड़ू आहे, कंहिंजे हथ में पोछो आहे, कंहिंजे हथ में वाइपर आहे ऐं सिग्नल्स ते बीहो त ॿारनि जे हथ में कटोरियूं आहिनि ऐं उहो अलाह माफ़ करे इन्हनि कमनि ते लॻल आहिनि। पर असांजे लाइ ॾाढो इम्पॉर्टेंट आहे इहो ॾींहुं ऐं इन ॾींहं ते जेके अवेयरनेस आंदी थियूं वञनि डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स जे थ्रू, डिफरेंट ऑर्गेनाइज़ेशन्स जे थ्रू, ऐं इहे शयूं केतिरियूं इम्पॉर्टेंट आहिनि इन जे बारे में अॼु असां हिन शो में ॻाल्हाईंदासीं। असां सां महिमान बि हूंदा अहिड़ा जेके असांखे वधीक अवेयरनेस ॾींदा, छो जो बीइंग अ मुस्लिम, स्पेशली बीइंग अ वुमन, ऐं हर जीअं चवंदा आहिनि त हर छोकिरी, हर माईअ जे दिलि में हिकिड़ी ममता हूंदी आहे, त उन्हनि ॿारनि खे ॾिसी दिलि ॾुखंदो आहे। मुंहिंजो न, अव्हांजो बि ॾुखंदो आहे। असां पंहिंजे ॿारनि जॾहिं दुनिया में ईंदा आहिनि त कोशिशि कंदा आहियूं ऐं असांजी इहा ख़्वाहिश हूंदी आहे त उहे ॿारड़ा जी सुठे परवान चढ़नि, उन्हनि खे सुठी तरबियत मिले, उन्हनि खे सुठी तालीम मिले।
ऐं ताकी छो जो हे ॿार असांजा अॼु जेके आहिनि नंढड़ा, इहे सुभाणे असांजे फ्यूचर आहिनि, असांजे मुल्क जो सरमायो आहिनि, पर असां कहिड़ी राह ते हली पिया आहियूं? छा इन जूं वजूहात आहिनि? गुरबत वजह आहे, छा वधंदड़ पॉपुलेशन वजह आहे, या जीअं अगरि हिकिड़े घर में नंबर ऑफ मेंबर्स घणा आहिनि त इहा वजह आहे त भई कुझु ॿारनि खे तव्हां बसि कमाइण जे पोयूं लॻाए छॾियो, उन्हनि जे हथ में कुझु सिक्का अचनि, इहो उन माउ पीउ जे लाइ इम्पॉर्टेंट आहे, पर इहो उन माउ पीउ जे लाइ इम्पॉर्टेंट न आहे त उन ॿार जे हथ में बैग हुजे, उन जी कलम हुजे, उन जी किताब हुजे। इन्हनि शयुनि जे लाइ ज़रूरु ॻाल्हाईंदासीं, इन जे बारे में मज़ीद अवेयरनेस आणींदासीं। ऐं जी असां वटि शेफ़ मौजूदु आहे, साइमा मौजूदु आहे। मां सभिनि खां पहिरियों त उन्हनि खे वेलकम चवंदमि। अस्सलाम वालेकुम साइमा। वालेकुम सलाम। कीअं आहियो? ठीकु आहियो? अल्हम्दुलिल्लाह, मज़े में बिल्कुलु आहियो? ठीकु ऐं माशाल्लाह ॾाढो ख़ूबसूरत लॻो था। ऐं जेको हीअ असांजो ॾींहुं आहे अॼु 12 जून ते चाइल्ड लेबर जे मुखालिफ़ जेको ॾींहुं मल्हायो थो वञे, इन जे बारे में तव्हांजी छा सोच आहे? चाइल्ड लेबर ते मां ॻाल्हाइण जे लाइ मूं वटि इहो थोरो घणो जेको मां सम्झां थी त गवर्नमेंट त पंहिंजे लेवल ते कमु करे रही आहे न, गवर्नमेंट खां जेतिरो थी सघे थो करे रही आहे, पर ज़ाती तौर ते हिकिड़ो ज़िम्मेवार शहरी हुअण जे करे असांजी जेका ज़िम्मेवारी आहे असांखे उहो ज़रूरु निभाइणु खपे। बिल्कुलु। जेकॾहिं असांजे घर में ईंदा आहिनि कम वारा जेके असांजा हाउस होल्ड हूंदा आहिनि, जेके असांजा मेड्स वग़ैरह या अहिड़ा जेके असांजे घरनि में कमु कंदा आहिनि, त असां उन्हनि जे ॿारनि खे भली उहो खणी वठी ईंदा आहिनि गॾु हेल्प जे तौर ते। इहो असां जीअं पंहिंजे ॿारनि जो ख़्यालु रखंदा आहियूं न, त इंसानी हमदर्दी जे तहत इहे जीअं बि असां थोरो घणो उन्हनि खे बि जेको आहे सो पढ़ाइण जे लाइ या थोरो उन्हनि जी सपोर्ट असांखे करणु खपे। उन्हनि खे अगरि सपोर्ट नथा करे सघूं त एटलीस्ट उन्हनि खे एतिरी एडवाइस ॾियूं, उन्हनि खे मोटिवेट कयूं ताकी हू घर वञी पंहिंजे माउ पीउ खे ज़रूरु इहो चवनि त असांखे ही कमु न, असांखे ही कमु। उन्हनि खे थोरी अवेयरनेस ॾिनी वञे त तव्हां पंहिंजे ॿारनि खे पढ़ायो न की तव्हां उन्हनि सां कमु करायो। तॾहिं त असां अॼु इहो ॾींहुं पंहिंजे शो में बि मल्हाए रहिया आहियूं ताकी इहा अवेयरनेस वञे तव्हां ताईं, असां ताईं ऐं हर उन माण्हू ताईं। ख़ैर इन सभिनि ॻाल्हियुनि जे बारे में त ज़रूरु ॻाल्हाईंदासीं, पर जीअं असांजो कुकिंग सेगमेंट जेको तावन करे रहियो आहे हबीब कुकिंग ऑयल, उन जे बारे में अव्हांखे थोरो घणो ॿुधाईंदी हलां। नेचुरल एडिबल ऑयल सां ठहियलु आहे, सोयाबीन, कनोला ऐं सनफ्लावर इन में मौजूदु आहिनि। वाइटल न्यूट्रिशनल इंग्रीडियंट्स इन सां ठहियो आहे जेके दिलि जे लाइ ॾाढा मुफ़ीद आहिनि, ऐं उन सां गॾु विटामिन A, D ऐं E इन में शामिलु आहिनि। ओमेगा 3 ऐं 6 जेके तव्हांजे दिलि ऐं सिहत लाइ ॾाढा मुफ़ीद आहिनि। कोलेस्ट्रॉल फ्री ही ऑयल आहे छो जो ही दिलि जो मामिलो आहे। ऐं जी हबीब बनास्पति बि असां वटि मौजूदु आहे जंहिंमें VTF वर्चुअली ट्रांसफैट फ्री आहे, इहा ख़ासियत हुनजी आहे। ऐं जी इहो ठहियो आहे पाम ऑयल ऐं सॉफ्ट ऑयल सां, जेके अव्हांजी डाइट, अव्हांजी सिहत, अव्हांजी दिलि जी सिहत लाइ ॾाढा मुफ़ीद आहिनि। उन सां गॾु गॾु हिन जो दाणेदार टेक्सचर आहे छो जो खाइण में असांखे बनास्पति जो दाणेदार टेक्सचर ई वणंदो आहे। उन सां गॾु गॾु हिन में ट्रिपल वाइटा पावर आहे जंहिंमें विटामिन A, D ऐं E सां भरपूर आहे। तॾहिं त चवंदा आहिनि बेधड़क जीअण वारनि लाइ हबीब बनास्पति ई काफ़ी आहे। सो मां ॾाढी शुक्रगुज़ार आहियां हबीब कुकिंग ऑयल ऐं हबीब बनास्पति जेके असांजे मॉर्निंग एट PTV नेशनल ऐं कुकिंग सेगमेंट में तावन करे रहिया आहिनि। जी साइमा, छा ठाहे आया आहियो जंहिंसां ख़ुशबू त मूंखे होसि ताईं वॾी ज़बरदस्त पई अचे? सभिनी खां अॻु में अस्सलाम वालेकुम, मुंहिंजे ॾिसंदड़ भाइरनि ऐं भेनरुनि खे मुंहिंजो सलाम। उमेद त तव्हां सभु ख़ुशि हूंदव, ख़ैरियत सां हूंदव ऐं कोशिशि कयो त ख़ुशि रहो ऐं ॿियनि खे बि ख़ुशि रखो। बिल्कुलु। हा, ऐं असां अॼु थोरो सादी मानी जेका असांजी सिंधियुनि जी हूंदी आहे, असां अॼु उहा देसी मानी ठाही आहे, दाल चांवर। दाल ऐं चांवर दाल ऐं चांवर, उन सां गॾु असां थोरो सैलेड आहे, उन सां गॾु इहे मिर्च आहिनि जेकी सैलेड में मां छा ॾिसां थी त डिफरेंट शयूं आहिनि काफ़ी, मिर्च आहिनि, भरियल मिर्च सही आहे, ऐं उन सां गॾु इहे पापड़ आहिनि, सही आहे। इहो थोरो लवाज़मात हूंदा आहिनि। हा, दाल चांवर सां गॾु खटाण बि हूंदी आहे, खटाण बि हूंदी आहे। त इहो बेसिकली आहे हैदराबादी दाल आहे। इहो हैदराबादी दाल। अच्छा, दाल जा भी किस्म आहिनि? हाँ, दाल डिफरेंट तरीक़े सां ठहनि थियूं। ऐं खोड़ सारा चलो जी, अॼु असां हैदराबादी दाल बि सिखंदासीं ऐं घर में ज़रूरु ठाहींदासीं। इन जो बेसिकली नालो जेको आहे न, उहो दालचा इनखे चयो वेंदो आहे। दालचा, हा, ठीकु आहे, जेको हैदराबादी ज़बान में। ऐं इनमें असां विझंदा आहियूं कद्दू। ये कद्दू दाल है, इनमें बेसिकली तव्हांखे शायद नज़र अची रहा है कैमरे ते, है ना,
हिन में असां जीअं पटाटा विझंदा आहियूं ठीकु आहे, न असां गोश्त कैमरा जी ते भाॼी बि में, इहा दाल ॾेखारींदमि मां, ऐं हिन में जी कद्दू बि ऐड आहे, वाकई कद्दू जीअं आलू आलू वांगुरु वांगुरु कटियल जीअं आहे। पटाटा जीअं असां ठीकु आहे। विझंदा आहियूं हा वॾा वॾा पीस करे सही ईअं आहे, असां हिन साइमा में जी कद्दू रेसिपी ऐड ॿुधाईंदो? हा, हिन जी रेसिपी तमामु सवली आहे, एतिरी हिन में आम घर जा जेके मसाला आहिनि उनसां तयारु थींदी। हिन में असां वरिती चणनि जी दाल, मुरनि जी दाल ऐं मुङनि जी दाल। अच्छा ठीकु आहे, अधु कप असां 3 दालूं वरितियूं ऐं उनखे असां लूणु ऐं हेड्र विझी करे असां उनखे उॿारे वरितो अॻु में। सही आहे। ठीकु आहे, उनखे त थोरी देरि पिसाए रखो ऐं उन खां पोइ तव्हां उनखे उॿारे वठो। जेकॾहिं तव्हांखे थोरी तकड़ आहे त तव्हां प्रेशर कुकर में बि उनखे ॻारे सघो था। ठीकु आहे। ऐं हुन खां पोइ असां हिनजो हिकिड़ो दाग ठाहींदासीं। अॻु में असां हबीब ऑयल गरम कयो, हुन में असां हिकिड़ो बसरु विधो, उनखे थोरो भुनियो, वरी उनमें असां थूम उनमें असां कड़ी पतो ऐं ज़ीरो। अच्छा ठीकु आहे, अॻु में कड़ी पतो ऐं ज़ीरे जो असां दाग ॾिनो, पोइ असां बसरु ऐड कई। सही आहे। हुन खां पोइ असां हुनमें थूम अदरक हिकिड़ो चमचो पेस्ट जेका हूंदी आहे उहो विझी करे असां उनखे भुनियो। वरी हुन में असां टमाटा विधा, टमाटा विझी करे पोइ असां सभु मसाला जेके असांजा नॉर्मल घर जा मसाला हूंदा आहिनि, बेसिक लूणु, कुटियल ॻाढ़ा मिर्च, पिठल ॻाढ़ा मिर्च, दाल में यूज़ थींदा आहिनि, ऐं ज़ीरो जेको हूंदो आहे उहो पिठल विधो। मिक़दार में दाल में विझूं हस्बे ज़ाइका? हा, जीअं मां जेतिरी दाल खाई न त हुनमें मां हिकिड़ो टीस्पून सम्झो तव्हां विझी, ऐं तव्हां मिर्च थोरा घणा विझो, छो जो दाल में न थोरी चहरी दाल सुठी लॻंदी आहे। सही आहे। लूणु ऐं मिर्च तव्हां पंहिंजे हिसाब सां जेको उनखे एडजस्ट कयो, ऐं हुन में तव्हां बसि इन्हनि सभिनी शयुनि खे हेड्र बि असां विधी, इनखे चङे नमूने असां भुञे वरितो मसाले खे। पोइ असां इहे जेका कद्दू आहे न इहो हुन में असां शामिलु कयो। ठीकु आहे, उनखे असां चङे नमूने भुञियो। पोइ जेका दाल असां अॻु में उॿारे रखी हुई उहो असां हिन में विझी छॾींदासीं। सही आहे। ठीकु आहे, ऐं उनमें थोरो पाणी अञा शामिलु कंदासीं ऐं उनखे पचण लाइ छॾे ॾींदासीं। तक़रीबन अधु कलाक खनि जा जेको आहे न, हुन में ई जेको आहे दाल बि तव्हांजी घाटी थी वेंदी सही नमूने सां, ऐं तव्हांजा जेके कद्दू आहिनि उहे बि ॻरी वेंदा। अच्छा, हिन दाल खे घाटो रखिणो आहे, छिटिरो न आहे करिणो, छो जो मां ॾिसां थी थोरी न छिटिरो मतिलबु घाटो, मतिलबु जेतिरो तव्हांखे जेतिरी वणे थी। कुझु माण्हू सफ़ा छिटरी दाल खाईंदा आहिनि ऐं कुझु थोरी घाटी खाईंदा आहिनि, त इहो तव्हांजे मथे डिपेंड थो करे त तव्हां केतिरी उनजी रखणु था चाहियो कंसिस्टेंसी जेका हूंदी आहे। ठीकु आहे, उनखां पोइ असां वरी ॿीहर मथां हिन में असां विझंदासीं थोरो गिदामड़ी जो पाणी। अच्छा, गिदामड़ी हूंदी आहे न, जिन जो थोरो खटो गिदामड़ी भिजाए रखो ऐं उनखे मथां थोरो उनखे वो आखिर में विझबो। हा, आख़िर सफ़ा एंड में न, मतिलबु जॾहिं तव्हांजी दाल पची रही हुजे न, तव्हांजा इहे कद्दू ॻरी वञनि, पोइ तव्हां हुन में शामिलु कयो। ऐं हुन खां पोइ थोरी देरि तव्हां हुनखे 5-10 मिंट अञा पचायो। वरी मथां तव्हां हिकिड़ो ॿियो दाग ठाहींदव, जंहिंमें तव्हां इहा गोगाई मिर्च ऐं हिन में ज़ीरो ऐं थूम जा 2-3 तुरियूं उनखे असां कटे वठंदासीं, जीअं असां दाग में विझंदा आहियूं, ऐं कड़ी पतो। ठीकु आहे, इहे सभिनी शयुनि जो चङे नमूने असां हिकिड़ो दाग तयारु कंदासीं ऐं उहो मथां असां हिनजे विझंदासीं। असांजी दाल जेका आहे उहा तयारु थी वेंदी। ठीकु आहे, ऐं उनखे सां तव्हां जेके असांजा अछा चांवर हूंदा आहिनि, अछा चांवर जेके सिंपल हूंदा आहिनि, सिंपल अछा चांवरनि में तव्हां ज़ीरो बि ऐड करे सघो था। ज़ीरो मां थोरो ज़ीरो बि विधो, थोरो हिकिड़ो बसरु अधु विधो, ऐं उनखे तव्हां जेको आहे दाग ठाहे बि ठाहे सघो था। ऐं दाल जो सवाल अचे पियो दिमाग़ में, दाल कहिड़ी सुठी हूंदी आहे, मटियल जेका हूंदी आहे मंधीअड़े सां, या जेका ब्लेंडर वारी हूंदी आहे ब्लेंड थियल, या वरी जेका कुकर में ठहंदी आहे उहा? न, इहे तव्हां ॾाढो सुठो मूंसां जेको सवाल कयो आहे। दाल जेका आहे न उहो मंधणे सां जेको असां कंदा आहियूं न, हुनजो पंहिंजो टेस्ट आहे। मां मंधणे सां, मां प्रेशर कुकर तमामु घटि यूज़ कंदी आहियां दाल जे लाइ, गोश्त वोश्त जे लाइ। अच्छा, काफ़ी माण्हू ब्लेंडर बि घुमाईंदा आहिनि। न, ब्लेंडर सां छा थींदो आहे, इनजो जेको आहे न सफ़ा ॼण त पेस्ट जा लही थी वेंदी आहे, ॼण त लही न हूंदी आहे। हलीम वांगुरु। हलीम खे बि न ब्लेंडर में घुमाए, हलीम खे बि घोटो लॻाईंदा आहिनि। मंधणे सां थींदी आहे घोटे वारी। तने दाल हलीम में ज़ाइको ईंदो आहे, ऐं दाल में बि तने ज़ाइको ईंदो आहे जॾहिं तव्हां हुनखे हल्की बाहि ते तव्हां हुनखे छॾे ॾियो, ऐं तव्हां हुनखे थोरी देरि पिसाए रखंदव न चाढ़ण खां अॻु में, त तव्हांजी दाल सुठे नमूने ॻरंदी। हा, ऐं प्रेशर कुकर में बि सफ़ा तकड़ वारियूं मायूं बि जेके हूंदियूं आहिनि न, काफ़ी जल्दी में ठाहींदियूं, उहो तव्हां करे सघो था। उहो जल्दी तव्हां वटि टाइम जी शॉर्टेज आहे त तव्हां करे सघो था, पर जेका टेस्ट अगरि तव्हांखे खपे त उहा मंधीअड़े सां ईंदी आहे। मंधणे सां तव्हां हुनखे चङे नमूने कयो। मां त ख़ैर ईअं ॻारी आहे, मां प्रेशर कुकर में न। हा, ये घणी देरि लॻी तव्हांखे हिन में? पोइ मां एक्चुअली छा कंदी आहियां, जो मां थोरो कमु अॻु में करे रखी छॾींदी आहियां, पोइ वरी मां दाल खे अॻु में पिसाए रखी छॾींदी आहियां, पोइ हुनखे मां चाढ़े छॾींदी आहियां पंहिंजा ॿिया कम। पिसियल दाल जल्दी ॻरी वेंदी आहे, हा न? हा,
जेका पाणी में पुसियल दाल हूंदी आहे न वो जल्दी गरंदी आहे। ठीकु आहे। ऐं ईअं बि चवंदा आहिनि त गरम पाणी पहिरियों कयो पोइ हुन में दाल विझो त उहा बि जल्दी गरंदी हा, आहे। उहो बि तव्हां करे सघो था, पाणी थोरो गरम ये करे। नंढियूं नंढियूं टिप्स आहिनि अच्छा, इहो असांजो सैलेड आहे, सलाद जेको बि तव्हां वटि घर में आहे, बसर टमाटा ऐं खीरा ऐं इहे मिर्च आहिनि, इहे बि हैदराबादी टाइप जा मिर्च आहिनि। अच्छा, इन मिर्च जी रेसिपी असांखे ॿुधाईंदा? हा, इहे मिर्च जेके आहिनि टाइम ॾाढो शॉर्ट आहे, बस जल्दी हलो सही आहे, ठीकु आहे। इन जो असां हिकिड़ो मसालो ठाहींदासीं, उनमें असां सौंफ ऐं धाणा, सुका धाणा, ज़ीरो ऐं थोरो मेथी दानो, इन सभिनी शयुनि खे असां पीसे वठंदासीं। पोइ उनमें असां थोरो अमचूर पाउडर हूंदो आहे जेको, उहो विझंदासीं, लूणु विझंदासीं, ॻाढ़ा मिर्च ऐं लीमो विझी करे असां उनजो हिकिड़ो पेस्ट ठाहे वठंदासीं। ठीकु आहे। वरी असां इनमें इनखे चाक करे तव्हां इनमें भरो, केॾा मज़ेदार इनके तव्हां थोरे तेल में तव्हां इनके फ्राई करे वठो। ये ॾाढा दाल चांवर सां ॾाढा सुठा लॻंदा ॾाढा आहिनि। सुठा ऐं लॻंदा पापड़ बि आहिनि। अगरि अचार बि तव्हां सर्व कयो उन सां खटाण बि गॾिजी हुजे हे त तव्हां वरी। मिर्च भरियल सर्व कयो, ॾाढो मज़ो अची वेंदो। ख़ैर नाज़रीन, ये थैंक यू सो मच साइमा, ॾाढी ज़बरदस्त तव्हां रेसिपीस असांखे ॿुधाईंदा आहियो। ब्रेक में पोइ चखे ॿुधायांव थी। हलो सही आहे। नाज़रीन, कारे न वञिजो, असां सां गॾु रहिजो। मॉर्निंग एंड PTV नेशनल ते वरी पोइ वापसि अचूं था। वेलकम बैक नाज़रीन, मॉर्निंग एट PTV नेशनल ते अवां सभिनि खे वरी भलीकार चऊं था। ऐं जी ही सेगमेंट असांजो जेको चाइल्ड लेबर जे मुखालिफ़ असां ॻाल्हाए रहिया आहियूं, उन सां ई रिलेटेड असां सां हिकिड़ो ज़बरदस्त महिमान मौजूदु आहे। उन्हनि खे मां वेलकम चवंदमि शो में। तलहा बेग जेके सोशल एक्टिविस्ट आहिनि। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। अच्छा, आज चाइल्ड लेबर पे बात कर रहे हैं और उसके मुखालिफ हमें क्या करना चाहिए, इस चीज़ को कैसे ख़त्म करना चाहिए, उसके बारे में बताएं प्लीज़। अच्छा, देखें तो पहले तो एक इदारा है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो 2002 से इसके ऊपर काम कर रहा है, आलमी सतह के ऊपर। और मैं समझता हूँ कि ये जो डे मनाया जाता है, इसके पहले थोड़े मुरक़ात बताए जाएं कि इसका मकसद, जो बुनियादी मकसद है, जो बच्चों की मेहनत मजदूरी है जिससे उनका बचपन ख़राब हो रहा है, उसको रोका जा सके और तालीम के ऊपर उनके काम कर सकें, जो हर बच्चे का मैं समझता हूँ बुनियादी हक है। बिल्कुल। तो इसको रोकने के ऊपर जो है बहुत सारे, देखें बहुत सारी NGOs ऑलरेडी पाकिस्तान में काम कर रही हैं और बहुत फ़ाल हैं। तो मैं ये समझता हूँ हम लोग खुद भी बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, ऑन रोड मौजूद हैं, बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं इसके ऊपर। लेकिन मैं समझता हूँ बच्चों के हाथ में जब तक हम एजुकेशन, किताबें नहीं देंगे, और हर शहरी का, पाकिस्तानी होने का, हर ज़िम्मेदार शहरी का मैं समझता हूँ ये हक होना चाहिए, एक ज़िम्मेदारी होनी चाहिए कि वो खुद जो है बच्चों को बुक्स डिस्ट्रीब्यूट करे, थोड़ा उनको एजुकेट करे, उनको समझाए कि ये जो आप चाइल्ड लेबर कर रहे हैं, आपकी पढ़ने लिखने की उम्र है। लेकिन यहाँ मसला ये है कि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे ख़ानदान हैं जो बेरोज़गारी से तंग आकर जो बच्चों को फिर कामकाज की तरफ भेजते हैं। और ये एक अलमिया है, लेकिन खैर हुकूमत तो अपना काम कर रही है, बहुत अच्छा काम कर रही है। अच्छा, मैं समझता हूँ। तलहा साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, हुकूमत भी काम कर रही है, ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं, NGOs भी, वो भी काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी तादाद इतनी है तो उन तक रसाई कैसे होगी हमारी? देखिए, इसमें ऐसा कर सकते हैं कि हम ये समझते हैं कि इसको एक छोटी जगह से पहले स्टार्ट करें। हर बंदा पहले अपने जो नेबरहुड है, जो अपने उसके इलाके हैं, उधर देखें। अच्छा, मैं ये समझता हूँ ये ज़्यादा जो मसला है ये रूरल एरियाज़ में, यानी कि जो आपके देही इलाके हैं, देही इलाके के अंदर जो है वहाँ पे चाइल्ड लेबर बहुत ज़्यादा है। और मैं समझता हूँ वहाँ पे जो NGOs को मैं ये समझता हूँ एक मेरी डायरेक्शन भी है, अगर वो चाहें तो उस इलाकों में, उस एरियाज़ में जाके काम करें। और मैं समझता हूँ वहाँ पे थोड़ी सी बेहतरी आएगी जब इन इलाकों में जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे एजुकेशन की कमी बहुत ज़्यादा है। तो उनके घर वालों को भी समझाया जाए, और साथ में जो चाइल्ड लेबर जो करवा रहा है या जो भी है, क्योंकि छोटी छोटी गलतियों में मैं देखता हूँ, ये आपके नज़र से भी गुजरी होंगी चीज़ें, कि छोटी सी गलतियाँ होती तो बच्चों से तो सख्त से सख्त सज़ा दे दी जाती है उनको। हाँ तो जी, ऐसी कुछ न्यूज़ भी हमारे सामने आई हैं।
काफ़ी सालों से आ रही हैं, बल्कि अभी तक उन बच्चों पे तशद्दुद भी हो रहा है और मुख्तलिफ चीज़ें हो रही हैं। अच्छा, ये बच्चियों दोनों के साथ है। हाँ। जो बच्चियां घरों में काम करती हैं उनके तो बहुत ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हैं, लेकिन इसको यही है, ये एक पहले तो कोशिश करें कि मैं ये समझता हूँ हर बच्चा जो है एजुकेट होना चाहिए, और ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने भी फरमाया था कि बच्चा जो है आपका एक सरमाया है और पाकिस्तान का फ्यूचर है। तो बच्चा जो है, ये बच्चा पाकिस्तान का, अगर पाकिस्तानी बच्चा जो पढ़ेगा तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान का अपब्रिंगिंग फ्यूचर होगा, ये बहुत अच्छा पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करेगा आगे जाके। तो हमें सबसे बुनियादी मैं समझता हूँ इसका मसला है कि हमें एजुकेट करना पड़ेगा, हमें एजुकेशन जो है, हमें एजुकेशन देनी पड़ेगी बच्चों को। मैं समझता हूँ कि इसको रिमोट एरियाज़ में, पसमानदा इलाकों में तमाम NGO से, और बिलखसूस जो पाकिस्तानी शहरी हैं, अगर ये समझे कि हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है तो ऐसा नहीं है, सबको अपनी ज़िम्मेदारी निभानी पड़ेगी और इसको आहिस्ता आहिस्ता करके इंशाल्लाह हम पाकिस्तान से ख़त्म करेंगे। अच्छा, गवर्नमेंट भी काम कर रही है, सब काम कर रहे हैं, लेकिन इंडिविजुअली भी मैं समझती हूँ, आपका भी ये ख्याल होगा कि इंडिविजुअली आपकी मेरी ये ज़िम्मेदारी है कि कहीं अगर हम ऐसे बच्चे देख रहे हैं तो अगर हमारी साइड से कुछ हो सकता है तो हम उनके लिए करें। जैसे हमारे घर पे भी मेड्स वगैरह आए, उनके बच्चे हैं, तो उनके लिए अगर हम कुछ करें, तो अगर हम इंडिविजुअली थोड़ा एफर्ट करें तो ये हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है। मैं यही बात मैंने की कि आप हर बंदा अगर अपने तौर पे जो है इस चीज़ को लुक आफ्टर करे कि बच्चों के साथ रवैया कैसे रखना है, अगर तो वो मजबूरी में हालात के से तंग आकर अगर काम कर भी रहे हैं या चाइल्ड लेबर हैं, तो उनको आप अपने तौर पे एजुकेट करें। अगर कोई किसी के घर में मेड है या किसी के घर में कोई बच्ची काम कर रहा है, या आपके आसपास कोई मैकेनिक है या दूसरे तीसरे किसी भी शोबे में है, मैं समझता हूँ उसको बुनियादी सहूलत समझ के आप उस बच्चे को पढ़ाने लिखाने की तरफ लेके जाएँ और कोशिश करें कि उसके साथ ये लेबरों वाला जो जुल्म और ज़्यादती होती है वो ना हो सके। तो इंशाल्लाह इसमें बेहतरी आएगी, बिल्कुल आएगी। अच्छा, इसमें ये भी है ना, इसकी जो वजूहात हैं वो आप मुझे ज़रा हाईलाइट करके हमें बताएंगे, क्योंकि मैं जो समझती हूँ, जो मैंने शुरू में बोला कि एक तो पॉपुलेशन, दूसरा गुर्बत, उसके अलावा और क्या क्या वजूहात हैं। अच्छा, एक ये भी देखा गया है कि वो जो माँ बाप हैं जो बच्चों को भेज रहे हैं, वो इतने हटदम हो गए हैं कि वो कह रहे हैं कि नहीं भाई, हमें तो पैसे चाहिए और हमारा घर का सिस्टम चलना चाहिए, तो हमारे 5-6 बच्चे हैं तो चलो अगर 2-3 काम में लग गए, हुनर है ये, क्या ये हुनर है? देखिए, मसला ये कि पाकिस्तान में करोड़ों की आबादी है और थोड़ा सा ये गुर्बत की वजह से जो है लोग जो हैं इस तरफ जाते हैं कि बच्चों को काम काज पे लगा रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ ये सही नहीं है, सही फ़ैसला नहीं है। और मैं उन माँ बाप को ख़ास तौर पे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने बच्चे को तालीम दें, पढ़ाएं लिखाएं, वो इंशाल्लाह आपका बाजू बनेगा। अगर आप इस उम्र में जो उनकी बचपन की जो बचपन है, ये देखें, ये जो इम्पैक्ट है ना, जो आपका बचपन है, ये मैं समझता हूँ पूरी ज़िंदगी भर आपके साथ चलेगा। जो आपके बचपन में गुजरा आपके साथ, वो इतने जल्दी ख़त्म नहीं हो सकता। और यही उम्र होती है जिसमें आपकी जो अपब्रिंगिंग होती है, आपकी सोच बदलती है। तो इस चीज़ को देखें ना, अब माँ बाप को चाहिए कि नहीं, इस चीज़ को ना करें। और मसले मसाइल सबके साथ हैं, लेकिन कोशिश करें कि अच्छा, तला साहब, ऐसे बच्चों से आपकी इंटरेक्शन होती होगी क्योंकि आप इस पे काम भी कर रहे हैं, तो उनकी मेंटल हेल्थ पे आप कोई इफेक्ट देखते हैं? देखिए, क्या सोच होती है उनकी? शौक से तो कोई भी नहीं करता काम। जो मैंने ऑब्जर्व किए अपने आसपास, और जिससे भी मैंने पूछा है, जिसको हमने पढ़ाई की तरफ राग़िब करना चाहा है, या जिसको भी हमने जो है समझाया, तो वो यही बोलता है कि शौक से नहीं कर रहे, मजबूरी से कर रहे हैं। ज़्यादातर ये 99% ये रेशो मौजूद है। और जो 1% है, कुछ लोग ऐसे हैं जो पढ़ना नहीं चाहते या पढ़ाई से दिल उनका उठ गया, तो फिर वो खुद इस तरफ आते हैं और बोलते हैं कि हम अब यही करेंगे। और कुछ माँ बाप भी ऐसे हैं कि बच्चों पे बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती कर देते हैं, जिसके बाद फिर जो है वो लोग चाइल्ड लेबर की तरफ जाते हैं और काम काज की तरफ जाते हैं। तो उनकी तो मेंटल हेल्थ, ज़हनी जो तवाज़ुन होता है, वो काफ़ी बहुत ज़्यादा ख़राब होता है। और मैं समझता हूँ उनकी एक छोटी सी एक दुनिया बन चुकी होती है जिसके इर्द गिर्द वो रहते हैं। और क्योंकि ज़ाहिर है, इंसान जब छोटा होता है, बच्चा होता है, तो उसके बहुत सारे वाक़यात रुनमा होते हैं, और जो वो चीज़ें अपने माँ बाप से भी नहीं डिस्कस कर सकता। और उस बच्चे को, जैसे बच्चे का जो है वो पहली जो तरबियत गाह है वो घर है, उसकी माँ है, लेकिन वो फिर वो रोड वो चौराहा, वो मोहल्ला वो बन जाता है और वहाँ उसकी तरबियत हो रही होती है। तो तरबियत भी क्या होती है? कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। मैं यही बता रहा हूँ ना कि आप यकीन करें, जो फैक्ट्स हैं और जो चीज़ें हम देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा उनकी मेंटली तौर पे बहुत ज़्यादा बीमार किस्म के होते हैं।
اور ان کو نہیں سمجھ آتا. میں اگر مثال لوں کسی مکینک کی تو اس کو صرف اور صرف اس نے 8 بجے تک جو ہے صبح سے لے کے 9 سے 8 تک اپنا کام کرنا ہے اور پھر گھر جانا ہے اور مطلب پھر رات نکل جانا ہے. تو مطلب اس کی وہی روڈ اور وہی چوراہا اور وہی محلے, تو اس میں وہ نہیں کچھ بھی کر سکتا. اس کی سوچ بہت چھوٹی ہو جاتی ہے, دنیا ایکسپلور نہیں کر پاتا صحیح سے. تو اس کے اوپر کوشش ہماری پوری ہے اور ہم کر رہے ہیں, اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں جتنا روک سکتے ہیں. ہم جو لوگ ان کو چائلڈ لیبر پہ, جو بھی دکان والا ہے یا کوئی بھی جو گھروں میں کام میٹس کے طور پہ رکھوا رہے ہیں, تو ہم ان کو بھی سمجھا رہے ہیں کہ کوشش کریں کم از کم جو ہے میچیور بندے کو یا کوئی جو بڑی عمر تک پہنچ چکا اس کو آپ رکھیں. کوشش کریں کہ ان کو اس طرف نہ لے کے جائیں. تو لیکن لوگوں کا کہنا بھی یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم نہیں رکھیں گے تو کوئی اور ان کو کام پہ رکھ لے گا. تو بہرحال اس کو روک تھام کرنا ہے ہم نے. اچھا, ایسے آفیسز, ایسی آرگنائزیشنس بھی ہیں جہاں پہ ان بچوں کو پھر کام کے لیے آگے کہتے ہیں نا کانٹیکٹ کریں تو ہم آپ کو میڈ دیں گے یا ایسے ہیلپرز دیں گے یا بیبی سیٹر دیں گے, تو وہ بچے ہی ہوتے ہیں. سوشل میڈیا پہ تو خیر میں دیکھتا رہتا ہوں یہ چیزیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں. اچھا, یہ بالخصوص پنجاب سائڈ. تو آپ کو نہیں لگتا کہ ان چیزوں کو پہلے پکڑنا چاہیے, ان کے پاس جانا چاہیے اور یہ ساری چیزیں بند ہونی چاہیے اور اس کے بعد انڈیویجولی بھی کام ہونا چاہیے؟ اچھا, ہمارے پاس چیزیں موجود ہیں, قانون بھی ہے, ہر چیز ہے اور کام بھی ہو رہا ہے. ایسا نہیں کہ کام نہیں ہو رہا, پکڑے بھی جا رہے ہیں بہت ساری آرگنائزیشن اور پوچھا بھی جا رہا ہے کہ آپ یہ کام کیوں کر رہے ہیں. لیکن بس کچھ لوگ ہوتے ہیں پیسوں کی لالچ میں یہ اپنا ذاتی فائدے کے لیے جو ہے اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں. اور سوشل میڈیا پہ تو میں دیکھ رہا ہوں بہت زیادہ باقاعدہ پیڈ ایڈس لگائی جا رہی ہے اس حوالے سے, باقاعدہ اس کو کمرشلائز کیا جا رہا ہے, اس کی مارکیٹنگ کر رہے ہیں کہ یہ کریں. اور میں یہی سمجھوں گا کہ لوگوں کو ہمیں شعور دینا ہے, اور بالخصوص اس دن کے حوالے سے چائلڈ لیبر کے اگینسٹ جو ہم دن منا رہے ہیں کہ آپ لوگ جو ہیں اس کو بالکل بائیکاٹ کریں اور ایسے لوگوں سے رابطہ نہ کریں. اور آپ یہ سمجھیں کہ وہ بچہ اگر کوئی کام کرے تو وہ میرا اپنا بچہ ہے, تو آپ اپنے بچوں کی طرح سوچیں, کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ پاکستانی ہے اور ہم سمجھتے ہیں وہ ہمارا بھائی ہے چھوٹا, پاکستان کا سرمایہ ہے, یہ ہمارا بھائی ہے, بہن, ہم نے ان کو سپورٹ کرنا ہے. طلحہ صاحب, فیکٹریز میں بھی دیکھا گیا ہے بچے کام کر رہے ہیں, کتنا خطرناک ہے یہ. ایک تو گھروں پہ کام کرنا بھی بچوں کے لیے بڑا خطرناک ہے, ان کا ذہنی توازن بھی ہل جاتا ہے اور ان کی مینٹل فزیکل ہیلتھ ان کی خراب ہو جاتی ہے. لیکن پھر فیکٹریز میں ایک وہ جس طریقے سے کام کرواتے ہیں صبح سے رات تک, اور پھر وہ رسک بھی ہے. دیکھیں, فیکٹریز میں تو میں سمجھتا ہوں بچوں کو کام کرنا ہی نہیں چاہیے. اس کی سب سے بڑی وجوہات اور سب سے بڑی وجہ یہ کہ دیکھیں وہاں کوئی بھی لیبر فیکٹری میں کام کرتا ہے, سول ڈیفینس کا ایک کورس ہوتا ہے وہاں پہ. تو جب تک وہ کورس نہیں آپ کمپلیٹ کر سکتے کہ فائر ایکسٹنگوشن کا چلانا کیسے, ساری چیزیں جو ہیں وہ یہ سکھائی جاتی ہیں. اب بچہ میں نہیں سمجھتا کہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اتنی جلدی یہ چیز سیکھے گا, اور بہت زیادہ خطرناک ہے. میں سمجھتا ہوں جان لیوا ہے بچے کے لیے وہاں کام کرنا, کیونکہ وہاں ہیوی مشینریز ہوتی ہیں, وہاں بوائلرز موجود ہوتے ہیں, اور بہت زیادہ مطلب فیکٹریز میں واقعات رونما ہو بھی چکے ہیں, ماضی میں موجود ہیں, ساری چیزیں فیکٹس ہمارے میں موجود ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ فیکٹریز والوں کو تو بالکل بھی میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر تو پابندی ہونی چاہیے, اور بچوں کو بالکل بھی یہاں تک تو چلو گھروں میں, اور اس میں ابھی کے لوگوں کی عادت ہو گئی کہ بچوں کو رکھتے ہیں اپنے پاس اور کام کرواتے ہیں, لیکن یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. لیکن فیکٹریز میں تو بالکل پابندی لگانی چاہیے. اچھا, میں نے کچھ لوگوں کو, کچھ گروپس کو, کچھ نوجوانوں کو یہ انیشیٹو لیتے ہوئے دیکھا ہے کہ وہ روڈز پہ, فٹ پاتھ پہ, کہیں گھر کے آگے بھی چھوٹی سی کلاس رومس بنا کے بیٹھے ہیں, اور وہاں پہ جو اسٹریٹ اسکولس وہ لوگ بناتے ہیں, اور پھر وہ بچوں کو دعوت دیتے ہیں. انفیکٹ بچوں کو وہ پے بھی کرتے ہیں کہ آپ آئیں, ہم آپ کو تعلیم بھی دیں گے, اور پھر وہ اس دن جیسے 50-100 ان کو عیدی بھی دے دی, وہ ان کو مزدوری ان کی دے دی, جیسے وہ پڑھنے کی مزدوری. ایسا ہے. یہ انیشیٹوز ہمیں ہر علاقے میں اگر لے لیے جائیں تو کتنا بہتر ہو جائے گا. میں نے یہی بات کی نا, دیکھیں شہروں میں تو بہت ساری تنظیمیں اور بہت ساری این جی اوز کام کر رہے ہیں, نو ڈاؤٹ, مگر میں سمجھتا ہوں کہ دیہی علاقوں میں اور رورل ایریاز کے اندر خاص طور پہ این جی اوز کو موو کرنا پڑے گا. ایسے ایریاز ہیں جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری این جی اوز کی رسائی نہیں ہے. اگر یہ وہاں کام کریں گے, دیکھیں بہت زیادہ چینج آئے گا. اگر تو اس رورل ایریاز میں جائیں گے اور دیہی علاقوں میں جائیں گے, کیونکہ یہاں بہت ساری این جی اوز کام کریں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور کبھی بھی آئی ہے, ایسی بات نہیں ہے. جو فگرز ہیں کیونکہ ہم فگرز کو اسٹڈی کرتے ہیں, تو رواں سال جو چائلڈ لیبر کا ایک ریشو تھا اس سے کم ہوا ہے اس بار, اور میں سمجھتا ہوں اس کو ہم روکیں گے انشاءاللہ, اور یہ رک رہا ہے آہستہ آہستہ. لیکن میں یہ پھر سجیسٹ کروں گا کہ جتنی این جی اوز ہیں وہ لیکن ابھی بھی میں جو ریسرچ دیکھ رہی تھی اس پہ 50,000 تک کے بچے ہیں جو ابھی چائلڈ لیبر میں ہیں.
کہ وہ تو ایک پاکستان کی پاپولیشن کے حوالے سے آبادی کا تناسب سے دیکھا جائے تو بچے تو بہت زیادہ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پورا پنجاب ہے, KPK میں بہت زیادہ مسئلہ ہے یہ, لیکن میں سمجھتا ہوں ہمارے صوبہ سندھ میں بہت چینج آیا ہے. ادھر کمی بھی آ گئی ہے اور بہت فرق آیا ہے بنسبت دوسرے صوبوں کے ساتھ اب ہم موازنہ کر رہے ہیں. اور وہ جیسے ہم نے بات کی نا کہ انڈیویجولی اگر ہم کام کرنا اسٹارٹ کریں تو ویسے ہی اسٹریٹ اسکولس کہیں کہیں ہمیں نظر آ جاتے ہیں, کہیں کوئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آرگنائزیشنس کے ساتھ مل کے ان بچوں کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ بڑی اچھا, ان چیزوں سے پھر بچے مینٹلی تو ڈسٹرب ہو جاتے ہیں لیکن پھر نشے میں چلے جاتے ہیں. یہ بہت اچھی بات آپ نے کی. دیکھیں اس کے لیے ڈرگس کے جو ادارے بنے ہوئے اور ریہیبلیشن ادارے بنے ہوئے, اس کے اوپر وہ لوگ کام کر رہے ہیں, کیونکہ ایک ادارہ ایک چیز ہی کر سکتا ہے. اگر ہم سوشل NGOs کو بولیں کہ آپ اس کو بھی روکیں تو اتنی کیپیسٹی نہیں موجود ہوتی, ایک محدود وسائل ہیں. تو ڈرگس کے اوپر بہت زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں, لیکن میں نے کیونکہ میری ان کے ساتھ گیٹ ٹوگیدر ہوتے ہیں, میں نے یہ سجیسٹ کیا تھا کہ آپ لوگ بڑے لوگوں کو تو آپ لوگ پکڑتے ہیں اور ریبلیٹ کرتے ہیں, بچوں کو دیکھیں, کیونکہ سب سے بڑا مسئلہ یہ جو بچے ڈرگ ایڈکٹ ہو جاتے ہیں, اور کیونکہ نشہ بہت عام ہو رہا ہے, بہت زیادہ عام ہو رہا ہے, اور روک تھام ہو بھی رہی ہے, لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ روکنا پڑے گا, ہمیں کام کرنا پڑے گا, ہمیں آس پاس دیکھنا پڑے گا کون بچے کو لگا رہا ہے, کون, کیونکہ یہ بھی ایک میں سمجھتا ہوں ایک جرم ہے کہ بچے کو اگر کوئی لگایا جائے اس راہ کے اوپر. اور ظاہر ہر بندہ اپنے بینیفٹ کے لیے, اپنے فائدے کے لیے ہی یہ کام کرتا ہے. اچھا, وہ بچے بھی اتنے چھوٹے ہوتے ہیں, 7 سال سے چھوٹے بچے, 7 سال کی عمر سے چھوٹے بچے, تو پھر ان کو وہ لت لگ جاتی ہے, اور اس کے بعد آپ چاہے ریہیبلیٹیشن سینٹر بھیجیں, کچھ بھی کریں, میرا نہیں خیال کہ وہ اس پہ افیکٹ ہوگا. میں یہی بول رہا ہوں نا کہ بچے کی جو بچپنا ہوتا ہے نا, جو میں سمجھتا ہوں جو بچپن کی ایج ہے, یہ اس کے ساتھ پوری زندگی بھر رہتا ہے. یہ وہ والا مسئلہ ہے کہ آپ کے بچپن میں کچھ بھی ہوگا, آپ نے کام کیا ہے کہیں پہ, کوئی بھی آپ کے ساتھ معاملات زندگی میں ہو گیا ہے, آپ ڈرگ پہ لگ گئے ہو, کسی نشے میں لگ گئے ہو, یا آپ کے ساتھ کوئی سیکشل ابیوز ہی ہو گیا کام کے دوران, تو یہ زندگی بھر پر امپیکٹ نہیں جاتا. تو اس چیز کو جو ہے نا مینٹلی طور پہ کیونکہ اس کے لیے یا تو کوئی ادارے بنا دیے جائیں, یا میں سمجھتا ہوں کہ NGOs کو ہی چاہیے کہ تھوڑا سا اس کو جو ہے نا تیز ہو کے اور ان چیزوں کو دیکھیں, اور اس کو ایک ایسا ون ونڈو سرکل کر دیں کہ سارے ادارے آن بورڈ ہوں, اور اس کو ہم لوگ کر کے ان کو جو ہے سمجھائیں اور آگے ان کی بیٹر ایجوکیشن دیں. اچھا, ہمارے پاس رورل ایریاز میں بھی یہ دیکھا گیا ہے کہ چائلڈ ابیوز بھی بڑا, ایون اسکولس میں بھی, چلیں چائلڈ لیبر سے اگر تھوڑا ہٹ کے بات کریں کہ اسکولس میں بھی یہ کہیں وہ مولوی صاحب نے مارا بچے کو, کہیں ٹیچر نے مار دیا بچے کو, تو یہ بڑی چیز عام ہو رہی ہے. اس چیز کو کیسے روکا جائے گا؟ دیکھیں اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ بہت زیادہ کام کر رہی ہے. بہت سارے جو مدارس تھے اور بہت سارے ایسے اسکول سے جہاں سے شکایتیں آ رہی تھی عوام کی, یا آس پاس کے لوگوں کی, یا ماں باپ کی, یا پیرنٹس کی, تو ان کے لائسنس کینسل کر دیے گئے ہیں. تو میں نے بھی بہت سارے لیٹرز لکھے تھے جہاں سے ہمیں پتہ چلا کہ یہ معاملات ہو رہے ہیں, اور خاص کر اگر کوئی گورنمنٹ ٹیچر ہے یا کوئی پرائیویٹ ٹیچر ہے, اس کو باقاعدہ چیک کیا جا رہا ہے, اور کوئی بھی ایک شکایت کے اوپر اسٹرکٹ ایکشن ہو رہا ہے. یہ چیز تو بہت زیادہ رک گئی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ, کیونکہ یہ 2-4 سال پہلے یہ بہت زیادہ واقعات, بہت میڈیا نے بھی اس کو وائلیٹ کیا اس طرح کی چیزوں کو, تو اب کافی چیزیں رکی ہیں اور اچھا ہو گیا. میں سمجھتا ہوں اب ہر اچھا, اب سوشل میڈیا کی وجہ سے بھی لوگ کافی ڈر رہے ہیں ایسا یہ کہ کہیں منظر عام پہ نہ آ جائے. لیکن بہرحال جرم تو کرائم تو ہو ہی جاتا ہے, وہ تو ایسی بات تو نہیں, ہر جگہ ہوتا ہے, اس چیز کو تو نہیں روک سکتے, لیکن جہاں تک روک سکتے ہیں بہت اچھا انیشیٹو لے کے ہم روک رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, طاہر صاحب تھینک یو سو مچ, آپ نے اویئرنیس دی. ناظرین اتنے ڈنٹلے بریک جو ٹائم تھی وہ ہے کاڈے نہ ونجو مارننگ ایٹ PTV نیشنل تے وری پوئے واپس اچھوں تھا. वेलकम बैक नाज़रीन मॉर्निंग एट PTV नेशनल ते अवां सभिनि खे वरी भली कार चऊं था. ऐं जी हिन सेगमेंट में असां सां गॾु हिकु ज़बरदस्त फोटोग्राफर मौजूदु आहिनि, मुनीब खान. मां उन्हनि खे वेलकम चवंदमि. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. कैसे हैं मुनीब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक. माशाल्लाह फोटोग्राफर हैं. फोटोग्राफर का काम ऐसा है कि बड़ा वास्ट काम है. आप कहीं भी खूबसूरत चीज़ देख लें, कोई खूबसूरत यू नो एक स्टोन भी कोई खूबसूरत आपको नज़र आ गया तो आप उसकी भी फोटोग्राफी करते हैं. तो स्ट्रीट फोटोग्राफी में आप कैसे आए? स्ट्रीट फोटोग्राफी में बेसिकली कैमरा था मेरे पास, मेरे फादर ने मुझे गिफ्ट किया था.
صحیح ہے. تو وہ رکھا رہتا تھا میرے پاس نا الماری میں. میں اس کو یوز نہیں کرتا تھا پہلے تو, بیکاز یو نو اسنیچنگ ہے کراچی میں, تو سب کو ڈر لگتا ہے باہر کیمرہ لے جاتے ہوئے. ایک دن میں بیٹھا ہوا تھا, میں سرچ کر رہا تھا کراچی, لائک میں سارے شہروں کے بارے میں سرچ کر رہا تھا گوگل پہ. صحیح ہے. تو سارے شہروں کی اچھی پکچرز مل جاتی تھیں مجھے ایکسیپٹ فار کراچی. صحیح ہے. تو میں نے ایک دن کراچی لکھا تو بہت ہی نیگیٹو سائڈ آف کراچی وہاں پہ شو کروائی ہوئی تھی میڈیا نے, جو ویسٹرن میڈیا کو پتہ ہے وہ پاکستان کو کیسے پورٹری کرتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو پھر مجھے وہاں سے یہ ریئلائزیشن ہوئی کہ مجھے پازیٹیو سائڈ آف کراچی دکھانی چاہیے دنیا کو. صحیح ہے. پھر میں نے بولا یار اب کیمرہ چھینے نہ چھینے, مجھے اسٹریٹ پہ جا کے پکچرز کیپچر کرنی. صحیح ہے. تو اسٹریٹ فوٹوگرافی کا آپ کو اس طریقے سے آئیڈیا آیا کہ پازیٹیو پورٹری کرنا ہے آپ نے پاکستان کو, کراچی کو. صحیح ہے. صرف نیگیٹیوٹی نہیں ہے, پازیٹیو چیزیں بھی بہت ہیں جو ہم بڑی خوبصورت چیزیں بھی ہیں. صحیح ہے. تو وہ اسٹریٹ فوٹوگرافی میں جیسے آپ نے کہا اسنیچنگ بھی ہوتی ہے ہمارے پاس, تو وہ آپ کو بڑا ڈر بھی تھا کہ کیمرہ باہر لے جاؤں کہیں چھن نہ جائے. تو یہ ڈر ہے ابھی بھی یا تب تھا جب اسٹارٹ کیا تھا؟ جب اسٹارٹ کیا تھا تب بھی یہ ڈر تھا. اب مجھے کوئی لائک فرق نہیں پڑتا کہ چھن بھی جائے تو, کیونکہ آئی تھنک آرٹ از مور امپورٹنٹ دین اسنیچنگ. لائک بالکل صحیح ہے. اچھا, چائلڈ لیبر بھی آج منایا جا رہا ہے, اس کے مخالف جو ہم دن منا رہے ہیں, تو چائلڈ لیبر بھی آپ جب باہر اسٹریٹس میں جاتے ہوں گے آپ کو بڑے بچے نظر آتے ہوں گے. بہت زیادہ. وہ پکچرس آپ نے کبھی لی؟ جی میں نے بہت زیادہ پکچرس, لائک میں نے تو پاورٹی بیسکلی اسٹریٹ فوٹوگرافی میں نے زیادہ تر پاورٹی کو ہی کیپچر کیا ہے, اور اس کے اندر آپ کو چلڈرن بہت زیادہ اسٹریٹس کے اوپر ملیں گے کراچی کے, اور بہت زیادہ ایکسپلائٹیشنز ہیں چلڈرن رائٹس کی. مطلب میں نے پازیٹیو فوٹوگرافی کرنے گیا تھا میں, لیکن مجھے بھی نیگیٹو, لیکن زیادہ تر پاورٹی ہی نظر آئی, وہ بچے ہی نظر آئے, تو نیگیٹیوٹی زیادہ مجھے اسٹریٹس پہ ملی. آئی تھنک کہ ہمیں اس پہ کام کرنا چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا, جب آپ رینڈم لوگوں کی تصویریں لیتے ہیں اسٹریٹس پہ, روڈس پہ, تو کیا ریئیکشن ہوتا ہے لوگوں کا؟ لوگ تو پہلے تو ان کو یقین ہی نہیں ہوتا کہ ایسا بھی کچھ ہو سکتا ہے کراچی میں. وہ گھبرا جاتے ہیں اکثر تو, اور پھر مان جاتے ہیں بیچارے, خوش ہو جاتے ہیں لوگ. ان کا ایک بزی ڈے ہوتا ہے لائک. اچھا, آپ ان سے اجازت لیتے ہیں کہ میں آپ کی پکچر لے لوں, یا بس ویسے ہی آپ پکچرس لے لیتے ہیں, ان کو پتہ بھی نہیں چلتا, اور سم ٹائمس پتہ چلتا ہے تو وہ خوش ہو جاتے ہیں؟ اسٹریٹ فوٹوگرافی میں تو آپ اجازت نہیں لیتے. صحیح ہے. لیکن میں نے ایک نئی سیریز شروع کی تھی اپنے سوشل میڈیا پہ کہ میں رینڈم لوگوں کے پاس جاتا ہوں, ان سے اجازت لیتا ہوں پرمیشن کہ میں آپ کی پکچرز لینا چاہتا ہوں. پھر میں ان کا ایک پراپر فوٹو شوٹ کرتا ہوں اسٹریٹ کے اوپر. اچھا. پھر میں ان کو دکھاتا ہوں, پھر ان سے پرمیشن لیتا ہوں کہ میں پوسٹ کر سکتا ہوں یا نہیں. ورنہ اسٹریٹ فوٹوگرافی میں یو ڈونٹ نیڈ پرمیشن فرام پیپل. صحیح ہے. کینڈیڈ شاٹس جب بھی اچھے آتے ہیں, اگر آپ ان کو بتا دو کہ آپ کی پکچر لے رہے ہیں تو وہ پوسٹ کرنے لگیں گے, پوسٹ کرنے لگیں گے, نیچرل ایلیمنٹ نہیں آئے گا. صحیح ہے. اچھا, کبھی سوچا آپ نے کہ اسٹریٹ فوٹوگرافی سے علاوہ جیسے ماڈل فوٹوگرافی یا پھر فوڈ فوٹوگرافی اور بہت سارے اس میں فارمس آ جاتی ہیں, اس کی طرف کبھی جائیں؟ میں آلریڈی ویڈنگ فوٹوگرافی بھی کر رہا ہوں. ویڈنگ فوٹوگرافی؟ جی, میں ویڈنگ فوٹوگرافر, اور فیشن انڈسٹری میں بھی جانا ہے. اور میں تو بیسکلی ابھی فلم اسٹڈیز پڑھ رہا ہوں اقرا یا یونیورسٹی میں. ٹھیک ہے. تو میرا فیوچر میں یہی ہے کہ مجھے ڈائریکٹر بننا ہے, فلم پروڈیوس کرنی ہے فار پاکستان اینڈ لالی ووڈ. آپ کو پتہ ہے انڈسٹری ہماری نیچے تھوڑی سی, تو اس کے لیے کام کرنا ہے تھوڑا سا ان دا فیوچر. صحیح. آپ کے لیے ایک پرفیکٹ شاٹ اسٹریٹ میں کیا ہوتا ہے؟ جب آپ نے سوچا ہوگا کہ بس نہیں آنی اچھی, لیکن وہ اتنی خوبصورت تصویر آ جائے, تو اس میں کیا تھا؟ پرفیکٹ شاٹس ہمیشہ کینڈیڈس ہی مجھے لگے ہیں. لائک اسٹریٹ کے اوپر بہت سارے لوگ چل رہے ہوتے ہیں, اور ہر انسان کی ایک اپنی اسٹوری ہوتی ہے جو وہ کیری کر رہا ہوتا ہے روڈ کے اوپر. تو جب آپ وہ کیپچر کرتے ہو تو وہ ایک الگ سے ہی لائک پرفیکشن ہوتی ہے اس کے اندر. لائک اگر آپ کسی کو بول کے اس کی پکچر لو تو وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے, لیکن اگر آپ ایک کینڈیڈ لے رہے ہو بغیر بتائے کسی کو, تو آئی تھنک اس کے اندر اسٹوری ہوتی ہے. پرفیکٹ شاٹ کے اندر اسٹوری ہونی چاہیے فار می. صحیح ہے. موٹیویشنل اسٹوری ہو,
कुछ वो कुछ उसमें नज़र आ रहा हो? इमोशंस बेसिकली ज़्यादा नज़र आते हैं स्ट्रीट फोटोग्राफी में, लोग हसल कर रहे तो होते वो हैं। इमोशंस ढूंढने के लिए आपको कितना टाइम लगता है? क्या वो ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए एक फोटोग्राफर के पास, या आपको कहीं भी आप निकल रहे हैं तो आपको वो नज़र आ जाती है इमोशंस या कोई ऐसी मेरा चीज़? पर्सपेक्टिव तो मुझे तो हर चीज़ में ही आर्ट दिख रही होती है। जब मैं रोड पे होता हूँ तो मुझे दिख रहा होता है कि यार ये मतलब ये चीज़ कैप्चर करनी चाहिए, ये चीज़ कैप्चर करनी चाहिए। लाइक मेरी आई जो है वो एक आम इंसान से हट के, लाइक मेरा पर्सपेक्टिव जो है, तो इसीलिए और जो फोटोग्राफर्स हैं उनका भी यही होता है कि हाँ जी, आम इंसान से लोग इस बात को समझते ही नहीं है। लोग कहते हैं कि फोटोग्राफी इज़ अ इजी जॉब, नहीं, लेकिन ऐसा नहीं वो है। ये एक बाय बर्थ एक चीज़ होती है आपके। बिल्कुल ऐसे ही है। वो जो सीन होता है ना, वो जी। उनकी नज़र में वो वो डिफरेंट दिमाग के होता है। अंदर ही चल रहा होता है वो आपके, दिमाग आप के बस अंदर चल रहा कैप्चर होता है। करते हो उसको। हाँ, अच्छा, कभी आप लोग फिल्टर्स पे बिलीव करते हैं फोटोग्राफर्स? क्या कोई पिक्चर ले ली तो उस पे फिल्टर्स आप लोग अप्लाई करते हैं, या बस वो बिल्कुल रॉ होती हैं पिक्चर्स? रॉ पिक्चर्स भी ले सकते हैं, लेकिन मेरे ज़्यादा बेहतर जो होता है वो कौन सा शॉट होता है? मेरे पर्सपेक्टिव में एडिटिंग के विदाउट एडिटिंग फोटोग्राफी कंप्लीट ही नहीं है। एडिटिंग इज़ अ पार्ट ऑफ फोटोग्राफी। सही। अच्छा, तस्वीरों के ज़रिए आपने कभी कोई ऐसे जो सोसाइटल प्रेशर्स हैं, जो सोसाइटी में चीज़ें चल रही हैं, अपनी स्ट्रीट फोटोग्राफी के ज़रिए आपने उजागर की चीज़ें? जी बिल्कुल। मैंने कराची, ओल्ड कराची जो है सदर का इलाका, ये एक बहुत ही लाइक कदीम जगह है, और मैं ये चाहता था कि इसको जो है आप गवर्नमेंट की टेक केयर करें, क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा टूरिज़म जो है जनरेट हो सकता है पाकिस्तान के लिए। बहुत ज़्यादा टूरिस्ट अट्रैक्शन प्लेसेस हैं, तो मैंने वहाँ की पिक्चर्स ली हैं काफ़ी ज़्यादा। अभी मैं लाइक हर महीने ही सदर में एक बार तो मैं जाता हूँ बिल्डिंग्स वगैरह कैप्चर करने, क्योंकि मुझे आर्किटेक्चर बहुत अच्छा लगता है। सही है। जो ब्रिटिश एरा में वो हमारे लिए गिफ्ट छोड़ के गए, तो मैं चाहता हूँ कि उसकी गवर्नमेंट टेक केयर करे, तो मैं ये पोस्ट करता रहता हूँ उसके हवाले से। अच्छा, एक फोटोग्राफर क्या सोचता है कि मैं अगर उस मुल्क में या उस सिटी में जाके फ़ोटोज़ लूँ, वो मेरा ड्रीम है? क्या आपका क्या ड्रीम है? कहाँ जाके आपने पिक्चर्स लेनी है कराची के अलावा? मेरा ड्रीम अभी तो न्यूयॉर्क सिटी जाने का ही है। नहीं, कुछ सोचा होगा कि भाई पेरिस जाके पिक्चर्स लेनी है, या फिर कहीं लंदन की स्ट्रीट्स में जाके पिक्चर्स लेनी है, ऐसा कोई ड्रीम है वो? या फिर कोई ऐसी, जैसे ग्रीस में बड़ी खूबसूरत पिक्चर्स आती हैं, वहाँ जाके? वैसे मेरा ये इरादा था कि मैं ऐसा ख्वाब है आपका? मेरा ख्वाब यही है कि मैं वर्ल्ड ट्रैवल करूँ पूरा, हाँ। और वहाँ पूरे लाइक दुनिया को ही कैप्चर करूँ, मैं तो ले यही लूं। चाहता हूँ। सही है। लेकिन न्यूयॉर्क सिटी जाना मेरी ड्रीम है। न्यूयॉर्क सिटी के पिक्चर्स? जी, वहाँ पे आपको लाइक जैसे कराची में पॉवर्टी दिख रही है, तो वहाँ पे आपको ज़रा लग्जरी दिखेगी, तो वो भी मैं चीज़ कैप्चर करना चाहता हूँ। अच्छा, वहाँ पे भी आप ये पॉवर्टी ज़रूर कैप्चर कीजिएगा, क्योंकि हाँ, वहाँ वो तो भी सारी है। दुनिया में जी, है, जी, पॉवर्टी तो वहाँ सारी भी है, दुनिया में बिल्कुल, है। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है जी, थैंक यू मुनीब, इट वाज नाइस टॉकिंग टू यू। Thank you. नाज़रीन, अगले ब्रेक जो टाइम थी वियो आहे मॉर्निंग एट PTV नेशनल ते काॾे न वञो, असां सां गॾु रहिजो, वरी पोइ वापसि अचूं था। वेलकम बैक नाज़रीन, मॉर्निंग एट PTV नेशनल ते सभिनि खे वरी भली कार चऊं था। ऐं जी हिन सेगमेंट में असां सां ज़बरदस्त महिमान मौजूदु आहिनि, ऐं जीअं सिंधी सकाफ़त खे बि असां नाहियूं विसारींदा, हिन सेगमेंट में असां सां अहिड़ा माण्हू मौजूदु आहिनि जेके अव्हांखे बैत ॿुधाईंदा, ऐं हिकिड़ो तड़को ज़रूरी आहे, सिंधी तड़को बि असांजे प्रोग्राम में। सो मोहम्मद इस्माइल पहोड़ जेके सुघड़ आहिनि असां सां मौजूदु आहिनि। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कीअं आहियो? ठीकु आहियो? शुक्र अल्लाह जी महिरबानी। ऐं जी असां गॾु जी मोहम्मद याकूब जागीराणी असां सां मौजूदु आहिनि, उहे बि सुघड़ आहिनि। अस्सलाम वालेकुम। कीअं आहियो? ठीकु आहियो? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, तव्हां ठीकु? अल्हम्दुलिल्लाह ठीकु ठाक। ऐं जी अव्हां खां असां बैत ॿुधंदासीं अॼु, ऐं थी वञे हींअर हिकिड़ो बैत असां सां। पहिरियों त शुक्रिया अदा कयूं था जो तव्हां महिरबानी कई असांखे मौक़ो ॾिनो ॻाल्हाइण जो हिते।
ऐं हक़ीक़त में त टीवी हिकिड़ो अहिड़ो इदारो आहे असांजो वाहिद इदारो आहे PTV अदब ऐं अख़लाक जूं ॻाल्हियूं दर्स मिले थो हितां सिखूं था असां हक़ीक़त में हिन नेशनल PTV हिननि सुघड़ पैदा कया फ़नकार पैदा कया अदाकार पैदा कया जेको हे मयारी प्रोग्राम आहिनि ख़ासि करे माण्हू अदब ऐं लोक अदब असांजी सुघड़ जे बि अदब जेको चए लोक अदब आहे जी बिल्कुलु ईअं आहे हा हक़ीक़त में त थोरा न थोरा मूं ते मारूअड़नि जा थर में वारी थोरी तंहिंखां घणा घणेरा भलायूं भेरा गणे गणिया केतिरा इहा अव्हां जी महिरबानी जे असांखे मौक़ो ॾिनो ॻाल्हाइण जो तव्हांजी महिरबानी तव्हां आयो ऐं असांखे बैत ॿुधाईंदो ऐं सिंधी सुघड़नि वटि सभु घड़ आहे हर शइ ते बैत आहिनि सॼी राति ॾींहुं गुज़री वञे पर थोरी तव्हांखे मिड़े जिन्स ॿुधायूं था त सोणियूं वखियूं सजणे कजल जन्ही कातियूं वधता बि तरा रखूं वतन पिंबड़नि में पातियूं निहोरियूं नाज़ सी हो लव वञनि लातियूं अड़ियूं दिलियूं इस्माइल चेरनि अठई पर आतियूं रोवनि सॼियूं रातियूं हिकु पहर न वांदियूं पहोड़ चए सोहणियूं अखियूं सजणे जन में इलाही इसरार पायूं घायूं वञनि कियूं सीने में सटकार हयूं खयूं वञनि पिंपड़ियूं टपियूं पार जिथे अड़नि तिथे कड़नि कन कैदी कुर्बदार इहे अंग रखनि ढंग हू वंगे कन वार ॿी पातल अथनि पहोड़ चए का कहरी कजल ढार वतन खेपियूं मज खुमार उहे अखियूं इस्माइल चए पर 10 नाला अखियुनि जा 10 ॿोलियुनि में सोहणियूं अखियूं सजणे ककोरल कारियूं छम छातीअ ते आखे ओलारियूं आइज़ इस्तरगे ॿारण विया ॿारियूं चाह चश्मन चूर कया पुरकश पियारियूं नैन विझी नाकेलियूं वञनि कूंधर कतारियूं आहिनि उकाबी इस्माइल चए वतन धाड़े ख़ातिर धारियूं लहज़े मंझि लुटियूं वञनि खन में खारियूं नेन निहारियूं या पागल बणायूं पहोड़ चए पिरी पार कारावार घुंडीदार तुलंग त्यार मिसल मार इहा रमज़ रखनि भिरू भाला ढुरन ढाला उत्तम आला अजब चाला सवे सरे हाला पिया कुंधर कंधनि मन पिपड़नि पए कान नेज़ा निशान इहे इनवान किरोड़े कुर्बान थिया दरबान मोया तुझे मुजगन चिश्मन चोट केरा कोट घाया घोट उदगर ओट मिर्घन मोट खुमार पसी खंजन लबन लालान सुर्खी पान दशन ध्यान मोती मरजान थिया मस्तान अधर पसी अजीबन गाढ़ा गल गुलाबी गुल कगोला कुल अञा अफजल बदन बखमल हुआ अगड़ा अजीबन सिधो सनबर सोणो सरवर कट कैसर मोहे मुनवर आला अनवर हुई कमर करीबन करे करम जही दम खणे कदम कुजल कम लोर ॾिसी लरदन पर इस्माइल जहा आम तुझी साम अरबी जाम मिठो नाम सुबुह शाम आहे तव्हांखे तन झोला झक लथा लक पहोड़ पक कोन्हे शक हादी हक जंहिं मांदो आहे मन जिन्स ॿुधायूं था वरी हुनर जो बैत आहे चए पियो त जॾहिं जूअर खणी वई कणक पई कान चई हो त ॿाझरी हा तॾहिं चांवरनि जा व्यान माह मटरनि चढ़ा ॿुध मकान महरी मान पिरी ॾिसां पहोड़ चए हाणे ससी को जॾहिं पुनल खणी आहे तॾहिं जाग थियसि सर्तियूं चवनि पियो त तूं जागे हा वेह हा जेकी ॿोली पाण में ॻाल्हाइणा ॿोली सम्झे हा चई त मां ॿी ॿोली सम्झी पर जेके हो पाण में ॻाल्हाइणा उहा ॿोली मूंखे सम्झ में न आई चई कीअं चयूं लफ़्ज़ हीअं चयूं उठ आरी जाम जा निंदाऊं नेशी ॿोली सम्झा कान का छे गुशूं छेशी लॾ बरूं लेड़वा थांग बरूं थेशी बिरास बरूं वसिया एज़ खिलूं वेशी पुनल फरमोशी ॾेरण मूंसां ॾाढ कयो इहे लफ़्ज़ चयूं पर अलाए छा चयूं चई त सरतियूं परतियूं रब खे हलण जा हारी क़िस्मत वागूं छिकियूं ऐं वञण जा वारी जेॾियूं मुंहिंजी जान ते अची बिरह लॻो बारी इश्क जे आज़ाब मुंहिंजी जान आज़ारी साजर सुती सूर जी का पींघे में पीआरी साजर सुती सूर जी का हॾनि ते हारी ॿार बाफ़र निकिरे अंदरि कान कटारी दुखिया दाग दिलि में चाग चकिया चौधारी पर इहा बाहि मुंहिंजे बख़्तले का ॿारो चल ॿारी हिकिड़ियूं पटियूं पध जूं ॿियो डूंगर हयां ॾारी लताड़ी दस लतन सां ऐं विंदुर जी वारी हाणे विंदुर विच में तोबह मुंहिंजी ज़ारी पर सॻु न थियो सफ़रो ऐं धीअ हुयसि धारी मुंहिंजा कम करीम ते कंदो मुर्शिद मोचारी ओ सोढ़ीअ में सरतियूं अजी अझो थींदो आरी जे पुनल पत पारी कोयारो मुंहिंजो केची वियो
हथ खणी हकलू कयाऊं सूरन सामेटी पुन्हू जा पिरी नघे नंढे जा नेटी हो त मुय खो हणी विया का छप्पर में छेटी आऊं कमीनी कान कई नीह निखेटी सफ़र मुंहिंजो संग थियो बांभण जा बेटी पसा जाम पुन्हल के काहे मझ केटी पर हल दे हो त पुन्हल दे ऐं रची थियां रेटी ओ मुर्शिद मुंहिंजे मन तो आ मंदी सभ मेटी ॾियां साह सरतियूं तन लकन तो लेटी भेनराऊं भेटी का पेशानी जाम पुन्हल जी चित टंगुर ड्रिघा वञ सिघाजन जी सुञी कोहन ते कुतार। याकूब साहब के भी असां मौक़ो ॾींदासीं उहे बि पंहिंजा बैत पेश कनि। अर्श त कांगल मूं ते कुर्ब कर वञ तूं मदीने जे मीर ॾे पाक करे पाण खे वञ पारस मुंहिंजे पीर ॾे चिठी खणी चाह मां वञ वारस मुंहिंजे वीर ॾे त मादी मुफ़्त मरई थी अचे सोना साह सुधीर ॾे मुंहिंजूं अखियूं तो अमीर ॾे आहिनि यार यकियूं याकूब चवे कांगल मुंहिंजे क़रीब खे चोजां हक़ी अखर हे गुल मोहम्मद जे ॻोठ जो तो ते आशिक़ बि आहे हद ॾोखी हिन हिणीअ जो निर्मल ॿियो को नाहे तंहिंजा दुख दर्द वन तूं लाखीणा लाहे अचो कामिल के थी काहे थींदियूं यार ईंदो याकूब चवे कांगल मुंहिंजे क़रीब ॾे वञा हींअर हाण हितां ॾिसी पंधु पहाड़ जो तूं मोटी अची मतां जुतीअ सां जागीराणी चवई मुंहिंजो जान बि अचे जितां ॾिजांइ चुनियूं चाह मां ॾिसी लालण जूं लतां हिन वणकार में वतां थो मूं यार जा थींदो याकूब चवे कांगल मुंहिंजे क़रीब सां कजां हाल वञी होरे कामिल जे कदमनि ते हे सिरड़ो रखजांइ सोरे अलाह जाए अदब सां हीअ चप चङा चोरे ॻाल्हाइजांइ गुणनि भरे सां तोरारे मूं तोरे पोइ तो तूं घोरूं घोरे छॾियां यार हिते याकूब चवे कांगल जा पोइ कुर्ब जो वञी ॾाहे खे ॾेको छो विसारे वेही रहियो हिन याकूब खे यको बुराइनि जो बेहद आहे मोब मतो मको तो बिना तंगर आहे हिते हिन निमाणीअ जो नको हिते हो त हको बको ऐं जानब जागीराणी चवे कांगल वन तूं क़रीब जे दिल पर संदे दर पइजांइ पेश पिरीअ जे हीअ पंहिंजी मटे पर याकूब हिन यार जी वञी हीअ हक़ीक़त कर तुंहिंजे इश्क लील कयो अचो घोटोनीअ जे घर तो सुण लाइ सर थिया जहान में जागीराणी चवे कांगल वन तूं क़रीब ॾे मतां वञई लही सिजो ही हक़ीक़त हक़ जी वञी कामिल सां तूं कजो त गुनाह जो गोहर मुंह में अथई ॿ गुण पोखियल ॿिजो सो गडरो कढी गोहर कयो निर्मल लावी निजो हो त हामी हुज थींदियूं यार ईंदियूं याकूब चवे कांगल मुंहिंजे क़रीब सां वञी ईअं यार अलाण सूरन वारी सॼण आॾो खोल जो वञी खाण मुंह में अथई मोजा पिरी कामिल वॾी काण कढी वञो कामिल उहा करे रूह रिहाण पोइ वञी मौजू माण तूं यार यकियूं याकूब चवे। वाह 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 जी ज़बरदस्त कांगल जो बैत याद अची जी विया जी तव्हां ॿुधाईंदो प्लीज़। कांगा करीबन जी तूं ख़बर ॿुधाए ख़ासि आया के ईंदा प्रीम हुजे पास अची वेह ओॾड़ो वठां तुंहिंजो वास मुंहं जे मिलण जी थमंदर मंझि उदास खंभ तुंहिंजा खाती लालण जो त लबास फतम दमा रबुम अलयहुम या बूई वणी बास सुनाए हक़ीक़त हाल जी और अची थियां रास फाटी मन फारू थियो तुंहिंजे नीह कई नास ॿुधी सॾ सिकायल जा तूं सावण कर को किसास जन का मरी आऊं मुयास सजण वेठी सारिया कांगा करीबन ॾे तूं लिबी कर लातियूं सजण तुंहिंजी सिक में पिया रोऊं सॼियूं रातियूं इहे मेखूं मोहबत जूं मां पिरी तो सा पातियूं हणी वए हीअं में के कुर्ब सदियूं कातियूं अजीब कैसा ओरिया मां बिरहे सदियूं पातियूं वाटूं ॾेई वेठी वाझायां हिन अखियूं वासाइतियूं सूरन में सरतियूं छिॼियूं छातियूं पोइ नंग सदियूं नातियूं मड़ियूं ॾींहं मिसा कजे कांगा करीबन तो आंदो कुजाड़ो मूंखे मूं परी ॾेया सूरन सागाड़ो अची वेंदा ओॾड़ा कात खणी कुहाड़ो मुंहिंबन ॾिठे माफ़ ते लहे दर्दन दुहाड़ो ऐं सारियां वेठी सरतियूं जीअं तवारे ताड़ो पिरन जो पाड़ो कांगा कहिड़ी कुंड ते कांगा करीबन ॾे वञी लिमी कर लातियूं सजण तुंहिंजी सिक में पिया रोऊं सॼियूं रातियूं इहे मेखूं मोहबत जूं मां पिरी तोसां पातियूं हणी वए हीअं में के कुर्ब सदियूं कातियूं वाटूं ॾेई वेठी वाझायनि अखियूं वासाइतियूं। वाह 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 वॾी महिरबानी आहे मां ॿिन्हिनि जी प्रोग्राम में आया ऐं ज़बरदस्त बैत ॿुधाया
नाज़रीन नंढे ब्रेक जो टाइम थी वियो आहे मॉर्निंग एट PTV नेशनल ते कार्यक्रमनि जो वरी पोइ वापसि अचूं था। वेलकम बैक नाज़रीन मॉर्निंग एट PTV नेशनल ते अवां सभिनि खे वरी भलीकार चऊं था। ऐं जी हिन सेगमेंट में असां सां गॾु हिकिड़ी अहिड़ी गेस्ट मौजूदु आहे छो जो सोशल मीडिया जो दौरु आहे त उहा इन्फ्लुएंसिंग बि असांजी लाइफ ते ॾाढी आहे ऐं कहिड़ी शइ कीअं असांखे इन्फ्लुएंस करे थी उन्हनि खां पुछंदासीं। अस्मा अहमद असां सां मौजूदु आहिनि जेके इन्फ्लुएंसर आहिनि। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? ठीक है, आप बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अस्मा अपनी जर्नी के बारे में बताएंगी, कैसे सोशल मीडिया का जैसे एक 10-15 साल पहले दौर शुरू हुआ सही से, और उसके बाद क्या चीज़ आपको मोटिवेट की कि आप ये चीज़ जो है मेरे ख्याल से कोविड में बहुत ज़्यादा थोड़ा सा हो गई थी, क्योंकि कोविड में जो सब थे वो बैठ गए हुए थे और करने को कुछ नहीं था जी। तो लोगों ने परस्यू किया कि हम सोशल मीडिया के थ्रू जो अपनी चीज़ें हैं, अपना जो मैसेज है वो लोगों तक कन्वे करें। हाँ जी। तो मुझे मोटिवेट किया कि बेसिकली मैं करती हूँ लाइफस्टाइल पे और ट्रैवल व्लॉगिंग करती हूँ मैं ज़्यादातर। कुछ लोग हैं जो बाहर जा नहीं सकते या जो हैं कहीं जाते हैं पहली दफ़ा, तो उनको देखना होता है कि हम वहाँ जाके कैसे अपनी चीज़ें अरेंज करें, कौन कौन सी ऐसे स्पॉट्स हैं जो घूमने वाले हैं, हमें कहाँ जाना चाहिए, कौन सी चीज़ कहाँ किस तरह से मिल सकती है, कौन सा होटल हमारे लिए बेहतर है, कौन सा टूर हमारे लिए बेहतर है, फैमिली के साथ जा रहे होते हैं। तो मैंने सोचा क्यों नहीं कि मैं जब खुद भी ट्रैवल कर रही हूँ, मेरा जो रिलेट भी है, मेरी फील्ड भी जो है वो ट्रैवल से ही रिलेट करती है, तो क्यों नहीं मैं इस चीज़ को जो है वो लोगों को थोड़ी सी अवेयरनेस आ जाए कि हम किस तरह से चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत ज़्यादा फ्लॉज आते हैं अगर हम ट्रैवल की बात करें कि किस तरह से वीज़ा मैनेज होगा, किस तरह से हम लोग टूर करेंगे फैमिली के साथ जाके, पैनिक ना हो जाए। तो लोग क्या करते हैं एडवांस में उन चीज़ों को देख लेते हैं, तो उनके लिए बहुत बेहतर हो जाता है। और इसके अलावा लाइफस्टाइल मतलब आप उस पे कितने सेकंड्स की वीडियोस बनाती हैं ट्रैवल पे, या फिर ये सारी चीज़ें जो मैनेज करते हैं आप और वो बता रही होती हैं तो वॉइस ओवर लगाती हैं, या फिर आप जैसे ब्लॉग्स बनाती हैं वैसे बनाती हैं? मसला ये है कि हम लोग जिस दौर में रह रहे हैं ना, अगर हम कोई वीडियो देखते हैं 5 या 6 सेकंड हमें वो वीडियो समझ नहीं आती तो हम बोर होकर उसको स्क्रॉल अप कर देते हैं, स्क्रॉल डाउन कर देते हैं। हमारा सबसे बड़ा इशू ये है। तो हमें 30 सेकंड में और 50 सेकंड में मैक्सिमम अपनी चीज़ कवर करके दिखानी होती है। मतलब डे 1 अगर आपने कहीं स्पेंड किया है तो हमें वो पूरा जो दिन होता है 10-12 घंटे का, उसको हमें 50 सेकंड में कवरेज करके देना होता है, और ऐसा देना होता है कि लोग बोर भी ना हो। होगा 50 सेकंड्स में आप पूरे अपना या फिर पूरा वीक या फिर पूरा दिन में आप जो कुछ कर रही हैं वो सब कवर कर रही हैं। बहुत चैलेंजिंग होता है हम लोगों के लिए। वही कहते हैं ना कि एडिटिंग स्किल्स होती है या फिर आपकी अपनी कुछ डिफरेंट ऐसी स्किल्स होती हैं जिस एडिटिंग भी होती है, और आपका जो होता है उसके पीछे पूरा क्रिएटिविटी चलती है कि आपने दिखाना क्या है जो लोगों को समझ आएगा, जो लोगों को पसंद आएगा। क्योंकि लोग जो हैं वो अगर एक चीज़ में बहुत ज़्यादा आप बोलते रहते हैं, दिखाते कुछ नहीं है, तो वो बोर हो जाते हैं। उनको सिर्फ पिक्चर्स देखनी होती है, सुनना होता है। सुनने वाले लोग बहुत कम होते हैं, मतलब वो सिर्फ देखना चाहते हैं, ब्यूटी देखना चाहते हैं कि क्या चीज़ है, कौन सी जगह पे हम जा सकते हैं। तो बस वो आपने 50 सेकंड में उसको कवर करके दिखाना होता है लोगों को कि कौन सी ऐसी जगहें हैं, कौन सी ऐसी ब्यूटी है, नेचुरल ब्यूटी हो गई, आर्टिफिशियल हो गया, कोई थीम पार्क हो गया, तो हमें पूरा 50 सेकंड में कवरेज करके दिखाना होता है। सही, मतलब कोविड के दौर से आप ये सोशल मीडिया पे एक्टिव हुई, उसके बाद कैसे व्यूज़ आना शुरू हुए, किस तरीके से आपने व्यूज़ गेन किए? क्या आपने साउंड्स पे दिया ज़्यादा गौर किया, या फिर आपने वीडियो जो आप जिस तरीके से बना रही हैं उस चीज़ पे ज़्यादा आपने सबसे मेन जो फोकस है ना वो आपकी वीडियो क्वालिटी पे फोकस करता है। अगर आपकी क्वालिटी अच्छी होगी, आपका कंटेंट अच्छा होगा, तो लोग उसको देखते भी हैं, व्यूज़ भी आते हैं। और ट्रेंडिंग सॉन्ग्स जो चल रहे होते हैं उसको भी सम टाइम हमें उसको भी फॉलो करना होता है, क्योंकि ट्रेंड में रहने के लिए कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि वो हमें अपनी मतलब जो हम लोगों का एक लाइफस्टाइल है उससे हट के भी हमें कुछ दिखाना पड़ता है ताकि हम ट्रेंडिंग में रहें, लोग हमारी वीडियोस पसंद करें, क्योंकि एक ही सेम कंटेंट चलता रहता है तो लोग बोर हो जाते हैं। अच्छा, क्या अस्मा ऐसा है कि लाइफ जो आप दिखा रहे हैं सोशल मीडिया पे वैसी है नहीं, बिल्कुल डिफरेंट है, थोड़ा डार्क साइड हम लोग नहीं दिखा रहे हैं, लाइफ दोनों डार्क साइड नहीं दिखा रहे हैं, सिर्फ कलरफुल लाइफ दिखा रहे हैं, ऐसा है? बिल्कुल ऐसा ही है।
کیونکہ ہم لوگ بھی مطلب نارمل لوگوں کی طرح ہی رہتے ہیں, ہم لوگ بھی چیلنجز فیس کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے گھر میں بھی ایشوز ہوتے ہیں, پرابلمز ہوتی ہیں, بچے ہوتے ہیں, جاب ہوتی ہیں, ساری چیزیں ہوتی ہیں, بٹ وہ ساری چیزیں ہم سوشل میڈیا پہ نہیں دکھا رہے ہوتے. اس کا ریزن یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ پازیٹیو سائڈ پہ رہیں, کیونکہ رونا دھونا تو ہر جگہ چل ہی رہا ہوتا ہے. اگر ہم نے بھی آ کے سوشل میڈیا پہ رونا دھونا کر دیا تو لوگوں کو وہ پازیٹیو وائب, پازیٹیو انرجی ہم سے نہیں ملے گی, وہ بور ہو جائیں گے, بولیں گے یہ تو بس نیگیٹو مطلب وائبز ہی پھیلا رہی ہیں. اچھا, کافی بلاگرز یہ کر رہے ہیں نا, جیسے فیملی بلاگنگ اور یہ سب چیزیں, کبھی اس طرف مائنڈ گیا کہ یہ کروں, کیونکہ اس میں پھر سب کچھ دکھا رہے ہیں, لیکن اس میں بھی لوگ کہتے ہیں, بلاگرز اور بلاگرز کہتے ہیں ہم وہی دکھا رہے ہیں جو ہم دکھانا چاہتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. فیملی بلاگنگ پہ میرا اتنا زیادہ مائنڈ سیٹ نہیں ہے, کیونکہ سوشل میڈیا اور فیملی مطلب دو ایسی چیزیں ہیں کہ اگر ہم سیپریٹ رکھیں تو بہتر ہے. نہیں, میرا یہ پوچھنے کا مقصد ہے کہ آپ ڈارک سائڈ بھی دکھائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ بھی ہے, یہ بھی چیزیں ایسے فیس کی جا سکتی ہیں. اگر اسٹرگلس آ رہی ہیں, ہرڈلس آ رہی ہیں, ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں, اسٹوریز پہ لازمی بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم کیا ہرڈل فیس کر رہے ہیں, ہمیں کیا پرابلم آ رہی ہے, ہم بیمار ہو رہے ہیں, ہمارے یہاں پر بھی کسی کے ساتھ پرابلمز ہو رہی ہیں. اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک ویڈیو بناتے ہیں تو وہ ویڈیو صحیح ایڈٹ نہیں ہوتی, ہم اس کو 4 دفعہ ایڈٹ کرتے ہیں. ایک ہم نے شوٹ لیا ہے, ایک برانڈ نے ہمارے ساتھ کولیبریشن کی, وہ شوٹ صحیح نہیں ہوا, اس کو ہمیں اگین دوسرے دن اس کو شوٹ کرنا پڑتا ہے. یہ اسٹرگل بھی ہم فیس کر رہے ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ہم اپنا جو لائف ہے اس کو بھی بیلنس کر کے چل رہے ہوتے ہیں. گھر ہے, بچے ہیں, کھانا بنانا بھی ہوتا ہے, ہمیں کلیننگ بھی کرنی ہوتی ہے, ہمیں سوچنا بھی ہوتا ہے, تو وہ ساری چیزیں ہم اس کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں. تو وہ جو ڈارک سائڈ ہے نا وہ ہم 10-20% دکھا رہے ہوتے ہیں. اس کا ریزن یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ جو ہیں اپنے گھر میں بھی یہی ساری چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو ہمیں دیکھ کے انفلوئنس اس وقت ہوں گے کہ جب ہم کوئی پازیٹیو چیز دکھائیں گے. ہم چاہتے ہیں کہ لوگ امپاور ہوں, آگے بڑھیں, اپنی چیزوں میں, اپنی لائف میں پازیٹیو ہوں. اچھا, ارننگ ہے اس میں کیا؟ اگر آپ سوشل میڈیا پہ ایک پیج بنا لیں, آپ ویڈیوز بنانا اسٹارٹ کر دیں, کیا پی آرز آنی فوراً شروع ہو جاتی ہیں یا پھر اس کے لیے آپ کو بڑا ہارڈ ورک کرنا پڑتا ہے؟ ڈپینڈ کرتا ہے. فوراً تو کوئی بھی چیز آپ کو پتہ ہی نہیں ملتی. اٹس ٹیک ٹائم. اسٹارٹ میں آپ کو جو ہے اپنی ہی انویسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے, اپنی ہی چیزوں سے. اچھا, انویسٹمنٹ آپ کو ایز اے انفلوئنسر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, کہاں کہاں کی آپ نے انویسٹمنٹ؟ اگر آپ نے لائف اسٹائل پہ کرنا ہے تو آپ نے خود ہی اپنے کپڑے بائی کر کے خود ہی اس کی جو ہے ویڈیوز بنانی پڑتی ہے. اور اسی طرح سے فوڈ پہ ہے تو آپ نے خود ریسٹورینٹ میں جا کے کھانا کھانا پڑتا ہے, خود ہی اس کی ویڈیوز بنانی پڑتی ہے. تو جب آپ کا فون بھی اچھا لینا ہے, فون بھی اچھا لینا ہے, اور آپ کے روم میں یا جہاں آپ ویڈیوز بنا رہے ہیں وہاں پہ لائٹنگ بھی ہو ایکسٹرا. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ ساری انویسٹمنٹ ٹیم ہے آپ کی شروع سے, یا آپ نے وہ بعد میں جیسے شوٹ وغیرہ فوٹوگرافر یا پھر کیمرہ مینس وہ بھی ہوتے ہیں؟ آئی تھنک وہ بھی ہوتے ہیں. جہاں پر برانڈ کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ان کو جو ہے وہ کیمرہ شوٹ چاہیے تو ہمیں وہ بھی مطلب ان کے ساتھ ارینج کرنا پڑتا ہے. وہ ساری چیزیں ہیں. باقی اس کے علاوہ جو زیادہ تر ہوتا ہے وہ ہم خود ہی بنا رہے ہوتے ہیں, ہم خود ہی انویسٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں اپنی چیزوں کو, کانٹینٹ بناتے ہیں. وہ کچھ برانڈ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو کلک ہو جاتے ہیں کہ یہ جو دکھا رہی ہیں, بتا رہی ہیں, وہ بہت اچھے سے, بہت طریقے سے بتا رہے ہیں, اس چیز کو بہت اچھے سے پرسیو کر رہے ہیں, تو وہ برانڈ آپ کو خود ہی اپروچ کرتے ہیں. بٹ اٹس ٹیک ٹائم. لوگوں کی 7-7 8-8 سال کی محنت لگی ہوئی ہوتی ہے ان کے پیچھے. بالکل. اچھا, شروع میں جو آپ لوگ چیزیں خود ہی خرید رہے ہوتے ہیں, خود ہی ان کو انباکس کر رہے ہوتے ہیں. کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں کہ وہ برانڈ آپ کو اس پہ ڈسکاؤنٹ دے دیتا ہے یا اس کے ساتھ کچھ گفٹ آ جاتے ہیں, کیونکہ جب آپ پرچیز کرنے جاتے ہو وہ آپ انسٹاگرام سے ہی آرڈر کرتے ہو تو وہ آپ کا پیج تو ریویو کرتے ہی ہیں, تو کچھ چیزیں آپ کو گفٹ میں آ جاتی ہیں. کچھ چیزیں جو ہیں آپ جینوئن ریویو بھی دے رہے ہوتے ہیں تو وہ برانڈ بھی نوٹ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ جینوئن ریویو کس طرح سے دے رہے ہیں اور آپ کی وجہ سے جو ہے کتنی آڈینس ان کے پاس جا رہی ہے, ان سے پرچیز کر رہی ہے, ان کی کتنی سیل انکریز ہو رہی ہے. اچھا, اسکن کیئر برانڈس پہ آپ ویڈیوز بناتی ہیں کیونکہ وہ جو ہے آپ کے پاس پی آر آ گئی اور آپ نے وہ اپلائی کیا اور آپ نے یہ بولا کہ بہت اچھی ہے اور آپ بھی یہ خریدیں, ایسا کرتی ہیں یا پھر آپ ان کو یوز کرتی ہیں اور پھر آپ اس کا اسکن کیئر پہ جو ہے میں بہت کم بناتی ہوں. بہت لمیٹڈ اسکن کیئر ہیں جن کو میں مطلب ایکسیپٹ کرتی ہوں پی آر. پہلے میں ٹرائی کرتی ہوں, اس کے بعد ویڈیو بناتی ہوں, کیونکہ اسکن ایسی چیز ہے کہ اگر آپ مسئلہ یہ کہ اگر آپ اپنا کانٹینٹ صرف پیسوں کے لیے لے کے ان کو دکھائیں گے نا تو لوگوں کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ جو صرف ہیں وہ غلط چیزیں ہی بتا رہی ہیں. وہ پھر آپ کو دیکھنا چھوڑ دیں گے. آپ کی جو ویوز ہیں, آپ کی جو آڈینس ہے نا, وہ آپ سے دور ہٹ جائے گی. اگر آپ جینوئن چیز بتائیں گے, جینوئن ریویو دیں گے تو لوگ آپ کو دیکھیں گے اور آپ سے انفلوئنس ہوں گے.
اچھا اسما نے بچپن میں کیا سوچا تھا جب اسکول جاتی تھی کیا بننا ہے, اور پھر جو ہے ڈاکٹر انجینئر, ہم سارے بچپن میں یہی سوچتے تھے ہم ڈاکٹر بنیں گے, بٹ جیسے جیسے ایج آگے چلتی گئی تو آپ کو سمجھ آیا کہ بچپن الگ تھا, اب جو آپ جس اس سے اسٹیج سے گزر رہے ہیں, اب جو ایرا چل رہا ہے, اب جو ٹرینڈنگ ہے اس حساب سے جی اب اسما انفلوئنسر بن گئی. اچھا اس کے علاوہ کیا کرتی ہیں اسما؟ اس کے علاوہ میں انٹرپرینیور ہوں, میں اپنی ٹریول ایجنسی رن کرتی ہوں. ٹھیک ہے. تو وہ رن کرتے کرتے ہی مجھے آئیڈیا آیا تھا کہ کیوں نہیں وہ چیزیں میں جو ہے لوگوں کو دکھاؤں کہ ٹریول کیسے ہوتا ہے, کیونکہ میں نے تو ٹریول کیا ہوا ہے اور میں نے کیسے ٹریول کیا, میں نے اپنی جرنی کیسے اسٹارٹ کی, مطلب لائک میں نے جو اسٹارٹ کیا ہے اپنی جرنی بہت ارلی ایج میں اسٹارٹ کی ہے. مجھے جاب کرتے ہوئے اس فیلڈ میں مجھے 14 سال ہو گئے, 14 ایئر سے. اچھا ایک عورت کے لیے کتنا مشکل ہوتا ہے ساری چیزیں مینیج کرنا؟ ایک تو آپ نے سوشل میڈیا پہ بھی ایکٹیو رہنا ہے, پھر آپ نے جاب کو بھی دیکھنا, اپنا کام دیکھنا ہے, پھر گھر پہ بھی ساری چیزیں دیکھنی ہے. بہت مشکل ہوتا ہے, بٹ کیسے مینیج کرتی ہیں؟ مینیج سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ آپ خود بھی فیڈ اپ ہو جاتے ہو کہ مینیج نہیں ہو رہا, بٹ آپ کو مینیج کرنا پڑتا ہے. میں لکی ہوں, میرے ساتھ میرے ہسبینڈ ہیں, وہ مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں. میرا چھوٹا بیٹا ہے 2 سال کا, تو مجھے بہت سپورٹ ہے میرے ہسبینڈ کی طرف سے, میری فیملی کی طرف سے. تو آفس بھی مینیج کرنا ہوتا ہے, گھر بھی مینیج کرنا ہوتا ہے. آپ نے ایک سب سے بڑا عورت کا چیلنجنگ ٹاسک ہوتا ہے کہ آج آپ نے کھانا کیا بنانا ہے, وہ ہم لوگوں کو سوچنا پڑتا ہے, کھانا بنانا پڑتا ہے, بچوں کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو سم ٹائم بہت مشکل ہو جاتا ہے, بٹ اگر ہم چیزوں کو بیلنس کر کے چلیں گے تو چیزیں بیلنس ہو جائیں گی. کیونکہ اگر ہم اپنے آپ کو امپاور نہیں کریں گے, ہم آگے نہیں بڑھیں گے, تو ہماری جو آنے والی جنریشن ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتی. بالکل ایک عورت ہی ہے جو گھر چلاتی ہے اور چیزوں کو آگے لے کے جاتی ہے. تھینک یو سو مچ اسما فار بینگ ود اس, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. ناظرین اٹھے بریک جو ٹائم تھی وہ ہے اسانجے پروگرام میں مارننگ ایٹ PTV نیشنل دے کارے نون جو وری پوئے واپس اچھو تھا. ویلکم بیک ناظرین مارننگ ایٹ PTV نیشنل تے سبن کے وری بھلی کا چوتھا آئیں جی اساں ساں سیگمنٹ میں زبردست مہمان موجود آئیں. मां उन्हनि जे बारे में अव्हांखे थोरो घणो ॿुधाईंदी हलां. त ब्लॉगर आहिनि, इन्फ्लुएंसर आहिनि, उन सां गॾु जी PR मार्केटिंग एजेंसी भी रन कनि था पंहिंजी. सैयद वजदान अली बुखारी खे मां वेलकम चवां थी शो में. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं वजदान साहब? अल्हम्दुलिल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक. अच्छा माशाल्लाह 3-4 काम आप एक साथ कर रहे हैं, इन्फ्लुएंसर भी हैं, ब्लॉगर भी हैं, ब्लॉगर भी हैं, और उसके साथ साथ जी PR एजेंसी भी रन कर रहे हैं. कैसे मैनेज करते हैं? बस ये कि एक साथ हर चीज़ लेके चल रहे हैं, टाइम देना पड़ता है हर चीज़ को, एंड हो जाती हैं फिर आहिस्ता आहिस्ता हर चीज़. अच्छा ज़्यादा महारत किस चीज़ पे है आप, और शौक़ किस चीज़ का था शुरू से, कैसे जर्नी स्टार्ट हुई? बेसिकली मैं दूसरे एजेंसीज के साथ वर्क करता था, बट मुझे क्योंकि आपको पता है टॉप इन्फ्लुएंसर्स को मौका देते हैं, तो हम लोग तो वहाँ से मुझे आइडिया है कि मैं खुद अपनी एक एजेंसी बनाऊँ. सो वहाँ से हमने स्टार्ट किया, और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पाकिस्तान में यंगेस्ट हूँ मैं जो एक अच्छी वेल नोन मार्केटिंग एजेंसी. ये तो वही बात हो गई ना कि भाई फिल्म में काम करना है लेकिन अब चांस नहीं मिल रहा, तो बस अपनी ही प्रोडक्शन हाउस स्टार्ट कर. बिल्कुल ऐसे ही है. अच्छा इन्फ्लुएंसर के लिए कितना मुश्किल होता है मंजर आम पे आना, सोशल मीडिया पे आना, जितना कंपटीशन इतना ज़्यादा है? ये बेसिकली ब्रांड्स के ऊपर होता है. ब्रांड्स डिमांडिंग इतने हो गए हैं कि ब्लॉगर्स को चांस ही नहीं मिलते. सही है. तो जिनके कंटेंट अच्छा होता है, जिनके फॉलोअर्स अच्छे होते हैं, उनको फर्स्ट पे रखा जाता है, उनको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है. कंटेंट फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए भी तो कुछ आप लोग हार्ड वर्क करना होता है ना? फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए आप कंटेंट अच्छा डालें, एंड अपनी जो आप जिस तरह आप बना सकते हैं वो पेश करें, अच्छे वे में पेश करें लोगों के सामने, ताकि लोग उसको देखें और आपकी फिर जैसे आप बताएं, क्योंकि आप PR मार्केटिंग एजेंसी भी रन कर रहे हैं, तो क्या कंटेंट लोग देखना चाह रहे हैं आजकल? बेसिकली लोग क्वालिटी कंटेंट देखना चाहते हैं, जिसके अंदर आप फूड हो गया, लाइफस्टाइल हो गई, स्किन केयर हो गई, आप वो दिखाएं अच्छे वे में. अगर आप पेश करेंगे लोगों को वो कंटेंट, तो लोग वो आपको सराहेंगे भी और वो देखेंगे भी. अच्छा मेरे ख्याल से आजकल जो है काम की कोई बात हो रही है ना वीडियो में, तो वो स्क्रॉल कर लेंगे और कहीं कुछ और ऐसे कुछ भी क्रिंज कंटेंट होगा, वो लोग देखेंगे, वहाँ पे ज़्यादा व्यूज़ आएंगे. ऐसा क्यों है?
ہماری مینٹیلٹی ایسی یہ ہوگی؟ مینٹیلٹی ہماری قوم کی نیچر اس طرح کی ہے کہ وہ اس ٹائپ کا کانٹینٹ لائک کرتے ہیں، اس چیز کو پروموٹ کرتے ہیں. اگر آپ اچھی چیزوں پہ آئیں، کوالٹی کانٹینٹ پہ، انفارمیشن کانٹینٹ پہ آئیں، تو آئی تھنک یہ چیز ختم ہو سکتی ہے. اچھا، آج کل بڑا فیملی بلاگنگ کا بھی ٹرینڈ چلا ہوا ہے اور لوگ بڑے ان کے ویوز بھی آ رہے ہیں. حالانکہ تنقید بھی ہو رہی ہے لیکن پھر بھی ویوز آ رہے ہیں. تو وہ کون سی عوام ہے جو ملینس میں ہے اور وہ دیکھ رہی ہے؟ یہ ہمارے ہی لوگ ہیں جو یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں اور ان کو پروموٹ کر رہے ہیں. چل رہے اسی طرح سے کہ لوگ دیکھنا ہی فیملی کانٹینٹ چاہتے ہیں، اس وجہ سے لوگ بنا بھی فیملی کانٹینٹ اور پروموٹ بھی ہو رہا ہے. صحیح ہے. آپ کس چیز کو زیادہ پروموٹ کرتے ہیں کہ کام کا کوئی کنٹینٹ ہو، کرنج نہ ہو، یا پھر فیملی ہو؟ آپ ریئلٹی دکھا رہے ہیں، آپ ڈارک سائڈ بھی دکھا رہے ہیں اور سب کچھ دکھا رہے ہیں. آئی تھنک سوشل میڈیا پہ نا آج کل تقریباً 80% فیک چل رہے ہیں. اگر آپ کچھ پازیٹیو دکھا رہے ہیں نا تو آپ کو نیگیٹیو بھی دکھانا چاہیے، لیکن لوگ صرف پازیٹیو سائڈ دکھاتے ہیں، جس سے جو دوسرے لوگ ہیں نا وہ ڈپریس ہو رہے ہیں کہ یار اگر یہ چیز کرے تو ہم کیوں نہیں کر رہے. ہاں، انفلوئنس اتنے غلط طریقے سے ہو رہے ہیں. جی، وہ اس چیز کو غلط وے کے اندر ریپرزینٹ کر رہے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. تو اگر آپ اپنی پازیٹیو سائڈ دکھا رہے ہیں تو ڈارک سائڈ بھی دکھائیں کہ آپ کے ساتھ کیا ایشوز بھی ہیں. صحیح ہے. اور کیا آپ اچیو کر رہے ہیں تاکہ وہ چیز بیلنس رہے. اچھا وجدان صاحب، آپ ماشاءاللہ PR ایجنسی بھی ہے آپ کی، تو جب آپ کے کلائنٹس آپ کے پاس آتے ہیں کیا ڈیمانڈ لے کے آتے ہیں اور آپ ان کو کس طریقے سے گائیڈ کرتے ہیں؟ ہمارے پاس اس وقت جتنے برانڈز ہیں، برانڈز ڈیمانڈنگ ہیں کہ ہمیں کوالٹی کانٹینٹ چاہیے، ہمیں اچھا کانٹینٹ چاہیے. اس بنا کے اوپر ہم ان کو بلاگرز، انفلوئنسر پرووائڈ کرتے ہیں جو یہ ان کا کام کرتے ہیں. اس کے اندر فوڈ بلاگنگ بھی آتی ہے، اسکن کیئر بھی آتی ہے، لائف اسٹائل بھی آتی ہے، اینڈ ڈفرینٹ. ٹھیک ہے. اچھا، وہ جو بلاگرز اور انفلوئنسرز ہیں آپ کے پاس، وہ آپ لوگ خود ہائر کرتے ہیں؟ بیسکلی ہمیں خود کانٹیکٹ کرتے ہیں بلاگرز، اور کچھ ویل نون بلاگرز ہوتے ہیں جن کو ہم خود بول کے اپنے پاس ایڈ کرواتے ہیں. اچھا، تو اس کی کیا پیمنٹ ہوتی ہے اگر کوئی آپ سے کانٹیکٹ کرنا چاہے؟ ہماری بیسکلی اس وقت 6 کے رجسٹریشن فیس چل رہی ہے. کوئی بھی بلاگر رجسٹریشن فیس ہوتی ہے یا منتھلی فیس ہوتی ہے؟ یہ 1 ٹائم رجسٹریشن فیس ہے. کوئی بھی بلاگر ہمارے ساتھ ایڈ ہوتا ہے اس کو پے کرنی ہوتی ہے. اس کے بعد اس سے ایک اچھا پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جاتا ہے جہاں وہ اپنی بلاگنگ جرنی سٹارٹ کر سکتا ہے، ہمارے ساتھ ایڈ ہو سکتا ہے اور ایک اچھے وے کے اندر اپنا کانٹینٹ بنا کے پبلک کو دکھا سکتا ہے. صحیح ہے. تو ویڈیو کریٹرز آپ کے پاس ہیں یا پھر وہ لوگ آپ کے پاس ٹیم میں کون کون سے لوگ ہیں، ان کی کیا کیا JDs ہیں؟ ہمارے پاس آپ 1 مین آرمی ہیں؟ میں فی الحال 1 مین آرمی ہوں، اکیلا لیڈ کر رہا ہوں ایجنسی. بٹ جو ہمارے بلاگرز انفلوئنسر وہ ہر ٹائپ کے ہیں. اس کے اندر ممی بلاگرز بھی ہیں، اس کے اندر فوڈ بلاگرز بھی ہیں، ہر لائف اسٹائل بلاگرز ہیں، ماڈلس بھی ہیں جو کہ شوٹس کرتی ہیں. صحیح ہے. اور جو برانڈز ہیں وہ لوگ آپ سے خود کانٹیکٹ کرتے ہیں یا آپ ان کو اپروچ کرتے ہیں؟ ہمیں برانڈ خود کانٹیکٹ کرتے ہیں الحمدللہ. ٹھیک ہے، زبردست جی. اچھا، اس کام میں اگر کوئی بھی جیسے بلاگنگ کرنا چاہے تو اس میں ارننگ ہے کیونکہ اتنا ٹرینڈ چلا ہوا ہے، لیکن پھر کمپٹیشن بھی بہت زیادہ ہے. اس کے اندر آپ کو شروع کے اندر تو خود لگانا پڑتے ہیں کیونکہ آپ کے پاس کوئی آپ کو جانتا نہیں ہوتا. شروع میں آپ خود لگائیں گے، اس کے بعد آپ کو برانڈز اپروچ کرتے ہیں، اور اگر آپ ایک اچھا کانٹینٹ پرووائڈ کر رہے ہیں تو آپ کو برانڈ بہت اچھے وے میں بہت اچھا پے کرتا ہے. اچھا، ٹھیک ہے. اچھا، جتنی دوڑ لگی ہوئی ہے نا، میرے خیال سے اگر آپ PR ایجنسی سے ہی کانٹیکٹ کریں تو زیادہ بہتر ہے. ایسے جی بالکل، پھر آپ کو کام زیادہ ملے گا. کام زیادہ ملے گا، آپ کے پاس زیادہ برانڈز آئیں گے، آپ کے پاس زیادہ آپ کی کانٹینٹ آپ کا بنے گا. ہاں، جیسے وہ ہمارے یہاں پروڈکشن ہاؤسز ہوتے ہیں، آپ جب وہاں جاتے ہیں تو آپ کو کام ملتا ہے. تو ایسے ہی سوشل میڈیا میں بھی اچھا ایسی کافی جگہ بھی ہوں گی. تو کیا PR ایجنسی جو مارکیٹنگ ایجنسیز ہیں ان میں بھی کمپٹیشن ہے؟ بالکل اسی طرح کہ ایک ایجنسی نہیں ہے. آپ مارکیٹ میں جائیں گے آپ کو 1000 لوگ ملیں گے اس ٹائپ کے جو یہ چیز کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ بھی سیم بلاگر، ہمارے بلاگر جس طرح وہ دوسری ایجنسیز کے ساتھ بھی ایڈ ہیں. وہاں سے بھی وہ ورک لے رہے ہوتے ہیں، ہمارے پاس سے بھی ورک لے رہے ہوتے ہیں. صحیح. تو اس میں کوئی اسکیم نہیں ہوتا کیونکہ آن لائن پیمنٹ ہوتی ہوگی اور کافی لوگ پھر بولتے ہوں گے کہ آپ ہمارے ساتھ جڑ جائیں اور پھر اس کے بعد پیسے بھی لے لیتے ہوں گے؟ بالکل ہے، بالکل اسکیم ہے. اس کے اندر لوگ کرتے ہیں اور نمبر بند کر دیتے ہیں اپنے اور بھاگ جاتے ہیں. بٹ یہ کہ آپ پہلے پوچھیں اپنے سرکل کے اندر اس چیز کے بارے میں انویسٹیگیٹ کریں، اس کے بعد آپ رجسٹر ہوں. ہاں، یہ بہت، کیونکہ آن لائن بہت اسکیمس ہو رہے ہیں اس طریقے کے، اور ایون بلاگنگ کے نام پہ بھی بڑے اسکیمس ہو رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. بالکل، آپ سے لے لیتے ہیں پیمنٹ اور اس کے بعد نمبر بند کر دیا، بلاک کر دیا آپ کو. اور اسی وجہ سے پھر وہ جو صحیح کام کر رہے ہیں وہ بدنام ہے. جی ایگزیکٹلی. اچھا، وجدان صاحب نے کیا سوچا تھا کہ بچپن میں کیا بننا ہے اور اس کے بعد جی اس فیلڈ میں آ گئے؟ میں نے بیسکلی ڈاکٹر بننا ہے اور ارادہ بھی ڈاکٹر بننے کا تھا، تو اسی وے میں لگے ہوئے ہیں ابھی.
باقی اچھا ابھی ڈاکٹر بننا ہے؟ جی انشاءاللہ. مطلب ابھی ماشاءاللہ اس میں بھی ورک ہو رہا ہے اور لیکن ساتھ ساتھ یہ کام دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. پڑھائی بھی چل رہی ہے. پڑھائی بھی چل رہی ہے. تو کیا پڑھ رہے ہیں ابھی آپ؟ اس وقت میں نے پیپرز اپنے کلیئر کیے ہیں 2nd ایئر کے اور ابھی میں آغا خان یونیورسٹی میں. اچھا زبردست جی زبردست. اچھا پیرنٹس کی سائڈ سے کوئی ایسا پریشر تو نہیں ہے, کوئی ایسی ریسٹرکشنز تو نہیں ہے کہ بھئی یہ کیا کر رہے ہو سوشل میڈیا کیوں, یہ وہ انجینئرنگ کرو, ڈاکٹر بنو, یہ کرو وہ کرو؟ نہیں الحمدللہ ہمیشہ ماں باپ نے ہمیشہ سپورٹ کیا ہے, پازیٹیو وے میں سپورٹ کیا ہے. جہاں ضرورت پڑتی تھی ان کی انہوں نے ہمیشہ ساتھ دیا اور کہا ہے کہ بری چیزیں ریسٹرکشنز ہوتی ہیں بٹ اگر آپ ان کو پوری صحیح بات بتا رہے ہو تو ہمیشہ سپورٹ کرتے ہیں. الحمدللہ بہت سپورٹنگ پیرنٹس ہیں میرے. صحیح ہے. جیسے ماشاءاللہ آپ مارکیٹنگ ایجنسی رن کر رہے ہیں تو اس میں کیا آپ لوگ بلاگرز اور بلاگرز کو ڈیڈ لائن دیتے ہیں کہ یہ برانڈ ہے اور یہ اتنا آپ کو اتنے ٹائم میں یہ ویڈیو بنانی ہے یا کنٹینٹ ہمیں دینا ہے؟ جی اس کے اندر ہوتا ہے بالکل. اس کے بارے میں پلیز بتائیے گا. اس کے لیے آپ کو پراپر فرض کریں کوئی بلاگر کسی برانڈ کے پاس گیا, اس نے اپنی ویڈیوز وغیرہ بنائی ہیں, اس کے بعد اس کے اوپر ایک مل جاتی ہے ٹائم مل جاتا ہے کہ آپ کو اتنے دیر میں کانٹینٹ پرووائڈ کرنا ہے. صحیح ہے. اس ٹائم کے اندر وہ کانٹینٹ پرووائڈ کرتے ہیں اور دین ان کی پیمنٹس ریلیز ہو جاتی ہیں. اچھا پیمنٹس جو بلاگرز کو دیتے ہیں وہ برانڈ ہی دیتا ہے یا آپ دیتے ہیں؟ ہمارے تھرو پیمنٹس ریلیز ہوتی ہیں, برانڈس ہمیں پے کرتے ہیں, ہم آگے ان کو پے کر دیتے ہیں. آپ کتنا پرسنٹ اس میں اپنا مارجن رکھتے ہیں؟ ہم اس کے اندر کوئی مارجن نہیں رکھتے. ہماری صرف 1 ٹائم رجسٹریشن فیس ہے. بلاگر اس کے بعد ہمارے ساتھ ایڈ ہو جائے گا. اس کے بعد جتنی پیڈ کیمپینز ہیں ان پیڈ کیمپینز ہیں وہ بلاگر انفلوئنسرز کو ملتی رہتی ہیں. آج کل آپ کیا سوچ رہے ہیں کہ یوٹیوب پہ اور یہ انسٹاگرام فیس بک جو ویڈیوز بن رہی ہیں جس میں کرنچ کنٹینٹ بھی ہے, موسٹلی کرنچ کنٹینٹ ہے, اس کو کیسے روکا جائے؟ اس کے لیے ہمیں ہی کام کرنا پڑے گا انڈیویجولی. یا تو آپ اس چیز کو چھوڑ دیں, آپ وہ چیز دیکھیں ہی نا. جب آپ دیکھیں گے نہیں, لیکن پھر دیکھنے والے بھی تو وجدان صاحب اتنے ہیں نا. اگر آپ ایک بندہ شروع کرتے ہیں نا تو باقی بھی پھر کر دیں گے. اگر آپ خود نہیں دیکھیں گے, اس پہ ویوز نہیں آئیں گے, کوالٹی کانٹینٹ بڑھے گا, انفارمیٹیو کانٹینٹ بڑھے گا تو اس کے اوپر ویوز آئیں گے اور لوگوں کے پاس ایک صحیح چیز ڈیلیور ہوگی. صحیح. اچھا آپ کو کیا لڑکیوں کے لیے کیا ضروری ہے؟ کنٹینٹ بنانا زیادہ اچھا ضروری ہے, اچھا کنٹینٹ ہونا, یا پھر خوبصورت ہونا زیادہ ضروری ہے کہ بھئی آپ کی ڈریسنگ اور آپ کی پریزنٹیشن بڑی اچھی ہو؟ کنٹینٹ ضروری ہے. ڈریسنگ ایسی بلاگرز بھی ہمارے پاس ایڈ ہیں جو کہ فیس ریویل نہیں کرتی اپنا. اچھا. تو کنٹینٹ اگر آپ کا اچھا ہے آپ گرو کر سکتے ہیں. تو فیس ریویل نہ کرنے سے بھی ویوز آ جاتی ہیں؟ جی بالکل. لوگ لائک کر رہے ہیں؟ بالکل لائک بھی کر رہے ہیں. ہمارے پاس ایسی بلاگرز ہیں جن کی 5 ملینز اکاؤنٹس کی ریچ ہے اور وہ فیس شو نہیں کرتی. اچھا زبردست. اچھا ایسے بلاگرز بھی میں نے دیکھی ہیں جس میں وہ لوگ فیس ریویل نہیں کرتے ہیں لیکن وہ ان کی وائس ہوتی ہے, تو وائس اوورس پہ ہی وہ سارا گیم ہے. جی وائس اوور کے اوپر گیم ہے. اینڈ جو سارے آپ کو کانٹینٹ کا بیسکلی چیز ہے کہ کانٹینٹ آپ کس طرح ڈیلیور کر رہے ہیں. اگر آپ اچھے وے کے اندر پیارا اسموتھ کانٹینٹ بنا کے آپ ڈیلیور کر رہے ہیں تو اس پہ بے شک آپ کا فیس ریویل نہ ہو, وہ آپ کی چیز گرو کر جاتی ہے. اچھا اور اسموتھ کانٹینٹ بنانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ بیسک کیا چیز کوالٹیز ہونی چاہیے ایک بلاگر یا بلاگر میں؟ اکوپمنٹ میٹر کرتا ہے. اکوپمنٹ جتنا اچھا ہوگا اتنا اچھا کانٹینٹ آپ ڈیلیور کر سکتے ہیں اور اتنا اچھا آپ کو آگے سے رسپانس ملے گا. مطلب موبائل اگر آپ کے پاس اچھا ہے مہنگا والا, یا لیکن اگر کوئی بلاگر بننا چاہ رہا ہے, بلاگر بننا چاہ رہا ہے اور اس کے پاس پیسے اتنے نہیں ہیں, اور کیونکہ میں نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ بھائی کم سے کم والے فون پہ بھی لوگ ویڈیوز بنا رہے ہیں, ان کے بھی اچھے ویوز ہیں, پھر ساری چیز ایڈیٹنگ کے اوپر آ جاتی ہے کہ آپ ویڈیو ایڈٹ کس طرح کر رہے ہیں. اچھا اس کے لیے بھی آپ سافٹ ویئر یوز کرتے ہیں, تو جس ٹائپ کے آپ سافٹ ویئر یوز کر رہے ہیں اس ٹائپ کی آپ ایڈیٹنگ کر رہے ہیں. اینڈ یہ بیسکلی یہ کہ اکوپمنٹ ضروری ہے, بٹ آپ بیسک سٹارٹ جو آپ کے پاس سیل فون یا جو کیمرہ آپ یوز کر رہے ہیں اس سے بیسک سٹارٹ لے کے آپ وہ چیز کر سکتے ہیں. بیسک سے آپ اسٹارٹ کریں, سیکھ جائیں, اور پھر آپ کے پاس جب ارننگ اسٹارٹ ہو آپ اچھا والا فون لے لیں. جی بالکل اچھا والا فون لے لیں, کیمرہ لے لیں. اچھا فون کے ساتھ ساتھ میں نے دیکھا ہے کہ ذرا اور چیزوں پہ بھی آپ کو انویسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے, جیسے لائٹس ہو گئیں, آپ کہیں ویڈیو بنا رہے ہیں, آپ کے پاس لائٹ ہو, آپ کے پاس کیمرہ مین ہو, ٹرائیپوڈ وغیرہ آپ کے پاس اکوپمنٹ. یہ بیسکلی یہی بات آ جاتی ہے کہ اکوپمنٹ بھی آپ کے پاس میٹر کرتا ہے. بٹ اگر آپ ایک بلاگنگ اپنی شروع جرنی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس جو چیز ہے آپ اس کو اپنے استعمال میں لائیں اور اس سے ایک اچھا کانٹینٹ بنائیں اور ایڈٹ کریں, اور دین انشاءاللہ آپ کی وہ چیز گرو کر جائے گی. اچھا ویڈیو پوسٹنگ کا مین جو ٹائم ہوتا ہے وہ ٹائم کیا بیسٹ ٹائم ہے؟
पोस्ट करने का? आई थिंक आप शाम के टाइम करें, क्योंकि लोग फारिग शाम के टाइम, ज़्यादातर लोग ऑफिस में होते हैं, ऑफिस के बाद वो घर आते हैं, तब हर किसी का टाइम होता है। 5 से 7 या 8 बजे तक आप पोस्ट करें, सही है, तो आपकी रीच एंड एवरीथिंग वाज गुड। रीच टाइम पे भी इफेक्ट होता है, और जो जिस दिन पे आप पोस्ट कर रहे हैं उसका भी बड़ा इफेक्ट होता है, तो वो दिन भी हमें बताएं, और प्लीज़ इसके बारे में थोड़ा हमें बताएं। वीकेंड्स के ऊपर करें बेसिकली पोस्ट, एंड अगर आप एक अच्छा कंटेंट डिलीवर करना चाहते हैं कि आप चाहते हैं कि रीच मेंटेन रहे, तो आप वीक के अंदर 2 to 3 पोस्ट करें, सही है, ताकि आपकी इंगेजमेंट भी बढ़ी जाए और आपके प्रोफाइल के ऊपर कंटेंट भी शो होता रहे, न्यू कंटेंट डिलीवर होता रहे। सही। आपने फर्स्ट वीडियो कौन सी बनाई थी जो आज तक आपके, और वहीं से आपको पता चला कि नहीं मैं इन्फ्लुएंसर बन सकता हूँ? बेसिकली इट्स अ फूड इनवाइट मुझे आया था, सो वहाँ पे हमने फर्स्ट वीडियो अपनी शूट की थी, और बहुत अच्छी वहाँ पे मेरी रीच गई थी, तो वहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट लिया था। एंड देन उस वीडियो में आपने ऐसा क्या बनाया था कि रीच आ गई थी? हमें भी बताएं, हम भी बनाएंगे। उसके अंदर हम लोगों ने फूड रिप्रेजेंट किया था। बेसिकली एक रेस्टोरेंट है, हमारे बहुत ही अच्छे भाई हैं अली भाई, उनका रेस्टोरेंट है, सही है, बोर्ड बेसन पे, वहाँ पे हम गए थे, तो वहाँ पे हमने एक अच्छा कंटेंट डिलीवर किया था, एंड उससे हमारी बहुत ही अच्छी मीन्स। वो आपने खाली वीडियो बनाई थी और फिर वॉइस ओवर लगाया था, या फिर आपने वहीं पे बोलते बोलते वीडियो? बेसिकली लाइव हमने की थी वो वीडियो, बोलते बोलते फेस शो के साथ की थी, सही है, एंड जो वहाँ पे बारबेक्यू वगैरह या जो भी चल रहा था, तो हमने उसके ऊपर वीडियो बनाई थी, और वो बहुत ही अच्छा कंटेंट लोगों ने पसंद किया था, सराहा था हमें, और वो फिर वायरल हो गई। सही है। अच्छा, फूडी व्लॉगर्स भी आजकल बड़े मशहूर हो रहे हैं, और फूड व्लॉगिंग पे भी बड़ा ध्यान जा रहा है लोगों का, कि भाई फूड कई रेस्टोरेंट्स में चले गए, बड़ी अच्छी प्रेजेंटेबल वीडियो बनाई, और वो टेबल भी बड़ी प्रेजेंटेबल तरीके से दिखाई, तो ये कैसे होता है? बेसिकली जो रेस्टोरेंट है, वो जिस तरह रिप्रेजेंट कर रहा है आपको, आप उसकी वीडियो बना लेते हैं। खाने से पहले वीडियो बना लेते हैं। खाने से पहले ये तो मशहूर है कि उसके बिना खाना डाइजेस्ट ही नहीं होता, डाइजेस्ट ही नहीं होता जब तक वीडियो ना बनाए, पिक्चर ना लें जी। तो वीडियोस बनाते हैं, और उसको आप स्टोरीज पे लगा दी, आपने पोस्ट कर दी, तो उससे फिर और लोगों को पता भी लगता है, लोग फिर उससे इंस्पायर होकर वो भी बनाते हैं। अच्छा, स्ट्रीट फूड को भी बड़ा अच्छा समझा जाता है, और जब वो वीडियोस सामने आती हैं, वैसे तो हम लोग जाते हैं वो इतना अच्छा नहीं लगता सामने, जब आप बैठ के कहीं गाड़ी में खा रहे हैं या कहीं बाहर स्ट्रीट पे, लेकिन जब आप वीडियो देखते हैं वो इतना टेम्पटिंग लगता है, वो जगह इतनी अच्छी लगती है, तो क्या वो वीडियो बनाने वाले का कमाल है या वो उस जगह का कमाल है? आई थिंक वीडियो बनाने वाले का कमाल है कि वो जिस तरह से वो रिप्रेजेंट करे, जिस तरह से वो उस चीज़ को दिखा रहे, उसका कमाल है कि वो किस तरह आपको कंटेंट डिलीवर कर रहे हैं सारी। सही। अच्छा, वो प्रेजेंटेशन पे बड़ी व्यूज़ आते हैं, आप फूड की भी ना मैंने देखा है बड़े ब्लॉगर्स को कि वो जिस तरीके से वो कैमरा के एंगल्स ले रहे होते हैं जी, और वो जिस तरीके से वो वीडियो फिर स्टॉप पॉज हो रही है, और फिर वो वहीं पे आपकी दूसरी वीडियो स्टार्ट हो रही है। एग्जैक्टली, ये बड़े तरीके होते हैं, क्या इन तरीकों पे हमें अमल करना चाहिए? जी बिल्कुल, इट्स अ टेम्पलेट्स कंटेंट, कि आप टेम्पलेट के ऊपर बना रहे होते हैं कंटेंट। अच्छा, एक सिंपल वीडियो ज़्यादा व्यूज़ लेती है या टेम्पलेट वाली वीडियोस पे ज़्यादा व्यूज़ आते हैं? टेम्पलेट्स के ऊपर ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, कि आप एक टेम्पलेट बनाएं, उसके ऊपर आप कंटेंट जनरेट करें, एंड देन आपकी वीडियो अच्छी चल जाती है सोशल मीडिया पे। थैंक यू सो मच वजदान साहब, इट वाज नाइस टॉकिंग टू यू। नाज़रीन, इतने असांजे प्रोग्राम जो टाइम भी बिल्कुल ख़त्म थी वियो आहे। काफ़ी प्रोडक्टिव ॻाल्हि थी, मज़े जी ॻाल्हि थी, अवेयरनेस मिली, लेबर डे जेको हली रहियो आहे अॼु असां मल्हाए रहिया आहियूं, उन जे मुख़ालिफ़ जेके असांखे शयूं करणु खपनि उन्हनि ते असां अमल कंदासीं। उमेद आहे त हिननि ॾींहंनि जे मल्हाइण खां पोइ असां में अवेयरनेस ईंदी ऐं मज़ीद उन ते कमु थींदो। सुभाणे वरी मुलाक़ात थींदी नए टॉपिक सां, नए महिमाननि सां। तेसिताईं सबा अली खे ॾींदा इजाज़त। ज़िंदगी रही।